सूरतों में, सूरत नूह, सूरत जिन्न और सूरत मुज़म्मिल। सूरत मुज़म्मिल में जो आप हमें देखने वाले हैं, ये सूरत में हम मालूम होता है क्या होता है, एक दाई को जो दावत को इस्लाम की तरफ जो बुलाता है इंसान, चाहे वो कौन भी हो, चाहे वो पैगंबर भी हो, तो उनको वो इंसान को एक स्ट्रांग इंसान के जैसा बनना कितना जरूरी कहते सो, उन चीज का हमारे को इसमें मालूम होता है सूरत में। तो एक स्ट्रांग माइंडेड पर्सन, तो कई को बोले तो जो दावत का सिलसिला जो है, ये दावत का जो काम है, इस्लाम की तरफ बुलाने का जो काम जो है, उस ये जो है बहुत ही मुश्किल काम है। जब इंसान इस्लाम की तरफ बुलाने का वास्ते निकलता, अल्लाह के रास्ते में, किसी भी तरीके से हो, चाहे वो बयानों के तरीके से हो, या नहीं तो लोगों को किताबें बांटने के तरीके में हो, या नहीं तो घर को जाकर समझाने के तरीके में हो, या नहीं तो कुछ और जिस तरह से पुराने ज़माने में जिहाद चलता रहा, जिहाद के तरीके में हो। जिहाद भी जो है बहुत अहम तरीका था दावत देने का, इस्लाम की तरफ लोगों को बुलाने का या इस्लाम कायम करने का। तो इन सारे कोशिशों में जब इंसान निकलता करने के वास्ते, तो उसे बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ता। यू नो बहुत बहुत ऐसे हालतों का सामना पड़ना पड़ता कि आई मीन लोग आके आप फूला बिछा को वेलकम नहीं करते, आओ भाई हम ना इस्लाम की दावत दो कर को। लोग जो है तुम ना पसंद नहीं करते, और तुम्हारे बात को पसंद नहीं करते, और तुम्हारे को झुटलाते, और वो ना को तुम्हारे को नफरत की नज़र से देखते। और हो सके तो जो है तुम्हारे को तकलीफ पहुंचाने का भी, और तुम्हारे को बुरा होना कर को भी चाहते, और बुरा भी कर भी सकते, जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया जा रहा था उन दिनों में। मक्का वाले जो कुरैश जो थे, जो इस्लाम को झुटलाते थे, उल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन हो गए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह से रखमा रखमा के तरीके से सताते थे। और वो नहा को एक ऐसा स्टेज आ गया था कि उन लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने की कोशिश भी करे थे, जब अल्लाह अज़्ज़ व जल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत कर को मदीना को जाओ कर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिए थे। तो ऐसा सिलसिला चलता रहा। तो कहने का मतलब क्या बोले, तो जो इंसान, जो शख्स अल्लाह के रास्ते में निकलता, अल्लाह को दीन का तरफ बुलाने का वास्ते जब निकलता, उसे तकलीफों का सामना जरूर करना पड़ेगा। ये ये बस ये हकीकत है, ये हकीकत है। तो उन तकलीफों का सामना करना पड़ेगा, तो इंसान जो है एक स्ट्रांग माइंडेड इंसान रहना जरूरी, एक अच्छा मजबूत, एक अच्छा उसका सोचने का तरीका, एक में थोड़ी ताकत रहना जरूरी, उन्हें जिस्मानी ताकत इतना को, ये दिमागी ताकत भी उसे रहना बहुत जरूरी। जल्दी उन्हें टूट जाना नहीं, यू नो जल्दी जो है लोग लगाते से तोहमत को, या लोग देते से बेइज्जती को, या लोग लगा सताने के तरीके को, मैंने टूट टूट गए नहीं सका। एकदम ताकतवर इंसान के जैसा जिस्मानी नहीं सका, दिमागी ताकत भी कैसा रहना कहते सो वो जरूरी हो। तो हम ना ये सूरत में अल्लाह अज़्ज़ व जल सूरत नाजिल कर को, या आयता नाजिल कर को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नहीं, इंसान का सारे उम्मत को बताते हैं कि कैसा जो है इंसान, एक स्ट्रांग माइंडेड इंसान कैसा बन सकता कहते सो, वो कैसा बन सकता कहते सो हमें देखेंगे इंशाल्लाह। तो वो वैसा स्टार्ट हुआ, वैसा एक जनरल थीम है ये सूरत में। सूरा कब नाजिल हुआ, ये तो शुरुआत के दिनों में नाजिल हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत जो है, जब नबूवत का दौर जो है, 13 साल मक्का में, उसके बाद 10 साल मदीना में था ना, तो पूरा बिस्पर 3 साल था। तो लेकिन ये सूरत जो है शुरुआत के दौर पे मक्का में जो शुरुआत के सालों में थे उनमें नाजिल हो गया था, बिल्कुल बिल्कुल शुरुआत में। इतना शुरुआत में तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वही ना शुरुआत में नाजिल होती रही, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम डर जाते थे। तो सडन से एक आम इंसान को फरिश्ता नाजिल हो जाए, एक फरिश्ता को कुरान को नाजिल करना, और फरिश्ते को देख को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डर जाना, डर जा को घर को जाको उनके बेगम को, यानी कि खदीजा रज़ी अल्लाह तआला उनको, मुझे जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे ओढ़ डालो, मुझे कंबल ओढ़ो करो बोलना। एक इंसान एक बहुत
तकलीफ के आई मीन बहुत ही बुरे तरीके से कांपता है डर को, तो उन्हें क्या बोलता, उसे ठंड लगती, मुझे कांपता, कांपता है तो क्या होता, ठंड लगती, उसे कंबल ओढ़ो कहती, राइट। तो वैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर को जाको वो डर से, फरिश्ते को देखे सो कहते सो डर से मुझे जम्मिलो नहीं करके बोलते सो, तो मुझे ओढ़ो कंबल ओढ़ो करको। तो जब उनको कंबल ओढ़ा जाता था तो वहां से ये टाइटल निकला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह अज़्ज़ व जल या अय्युहल मुज़म्मिल करके बुलाते हैं। मुज़म्मिल का तो जो कपड़े में लिपट रहे इंसान को मुज़म्मिल करके बोलते हैं। तो उसके वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अरबों में एक अंदाज था, क्या बोले तो एक प्यारे, एक अपनापन के तरीके से वो लोग ऐसे टाइटल से बुला लेते हैं। एक अपनापन के अंदाज से किसी को बुलाने का है तो नाम से बुला ही नहीं सका, एक टाइटल रखो, अच्छा टाइटल रखो, बुलाती। वो टाइटल कह सका तो ऐसे टाइटल नहीं सका, वो आदमी का रिलेटेड टाइटल बुलाते हैं। जैसे कि एक सहाबी थे जिनका नाम अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु। अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु का नाम, असली नाम अलग, लेकिन अबू हुरैरा उनको टाइटल के जैसा देते थे। अबू हुरैरा का तो क्या, हुरैरा का तो बिल्लियों का बाप कर को अबू हुरैरा का तो कई वो रखे वो टाइटल, उनको बिल्लियां का तो बहुत पसंद, बिल्लियां पालते सोना, तो उनको वैसा वो टाइटल से हमेशा हमेशा के वास्ते हमें उनको ऐसा बुलाते हैं अबू हुरैरा कर को। तो वैसा एक एक सहाबी को क्या कि कुनिया रहता, कुनिया का तो वैसा बुलाने का अंदाज है, अलग अंदाज, राइट। तो वैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल इस सूरत में मुज़म्मिल करके बुलाते हैं, कपड़े में लपेट रहे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कपड़े में लपेट रहे हो, जो कपड़े में लिपटने वाले को मुज़म्मिल करके बोलते हैं। तो वैसा जो है सूरत का अंदाज स्टार्ट होता, और उसके बाद से जो है टाइटल भी जो है ये सूरत का मुज़म्मिल करके बन गया करने बोलते। तो वो इंट्रोडक्शन है सूरत का। और एक पॉइंट भी बोलना से क्या होता है इंट्रोडक्शन में, ये सूरत में दो रुकुआ है, ओके। जो पहला हिस्सा जो है, पहली रुकू जो है वो शुरुआत के दौर में जिस तरह से मैं फरमाया वो नाजिल हो गई, राइट। पर बट जो लास्ट रुकू जो है, ओके, जो सेकंड रुकू जो है वो एक 10 साल के बाद या 11 साल के बाद जब मदीना को गए थे, जब नाजिल हुई थी। अल्लाह आलम, उसमें कई को ऐसा हुआ करते सो हमें सूरत का मतलब देखे तो हम ना एक अंदाजा आता, ओके। क्या अगर तो पहले के हिस्से में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मक्का में जब 13 साल थे, तब तक शुरुआत के 10 सालों में नमाज को फर्ज नहीं किया गया था, नमाज फर्ज नहीं हुई थी, 5 वक्त की नमाज फर्ज नहीं हुई थी, और ज़कात भी जो है जब फर्ज नहीं हुई थी। कई बोले तो इस्लामिक ये एस्टाब्लिश नहीं हुआ अभी, मुसलमान जो है सर्वाइवल के वास्ते स्ट्रगल करते रही, ఇంకా ఇస్లాంకు अभी स्थापिంచలేదు, इस्लामिक स्टेट का तो अभी बनाया नहीं था। मुसलमान खाली अल्लाह को, एक अल्लाह को मानने के इसमें खाली इस्लाम के वो जो मेन अकीदा है वो फॉलो करने के वास्ते कोशिश करते रहे, लेकिन उनको सताया जाता रहा। तो उसके वास्ते उन दिनों में इस्लाम का ये जो 5 वक्त की नमाज या ज़कात जो है अभी भी फर्ज नहीं हुए थे जब तक। तो उन दिनों में सिलसिला क्या था बोले तो, 5 वक्त की नमाज अभी हुआ नहीं तो फर्ज, सिलसिला क्या था को तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात की नमाज फर्ज कर डाली अल्लाह अज़्ज़ व जल। वो हमें ये सूरत में देखते हैं कि रात की नमाज में, अगर तो तहज्जुद की नमाज करके बोलते ना, क़यामुल लैल करके बोलते ना हम लोग, तो रात की नमाज जिस तरह से हमें तरावी पढ़ते हैं रमजान में, वो रात की नमाज हो तरावी का तो ये जो है वो शुरुआत के दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर फर्ज किया गया था। अभी मुसलमानों के ऊपर अभी फर्ज नहीं हुआ था कुछ भी, 5 वक्त की नमाज फर्ज नहीं हुई थी, रात की नमाज भी फर्ज नहीं हुई थी, खाली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परिचय ये रात की नमाज जो है फर्ज किया गया था, जो तहज्जुद की नमाज। वो कितना देर तक था, तो आधी रात तक पढ़ते रहो कर वो बोले, कम तो भी, थोड़ा बहुत कम तो भी, उससे नहीं ज्यादा तो भी, आधी आधी रात तक तुम्हें खड़ को नमाज पढ़ना कर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला फर्ज कर डाले थे उन सालों में। वो कई को फर्ज करे अगर को हमें देखेंगे। तो उसके बाद क्या हुआ का तो बाद में 10 साल के बाद, 11 साल के बाद जब नमाज 5 वक्त की नमाज फर्ज हो गई थी,
اوکے. جو 5 وقت کی نماز فرض ہو گئی اس میں، زکوٰۃ بھی جب فرض ہو گئی تھی، بعد میں تھوڑے سالوں کے بعد جہاد بھی فرض ہو گئی تھی. جہاد کا تو اللہ کے نام پہ رستے کو لڑنے جانے کا وہ بھی فرض ہو گیا تھا. تب کیا ہوا تھا، مسلمان بہت بزی ہو گئے تھے، بہت بزی ہوئے تھے. جب کیا ہوا کہ تو یہ سورت کا جو آخری حصہ جو ہے، دوسری رکوع، جب دوسری رکوع نازل ہوئی تھی اور دوسری رکوع میں یہ بتایا گیا تھا کہ تمہیں اتنے رات کو، اتنے آدھے آدھے رات تک تمہیں نمازاں پڑھنے کی ضرورت نہیں، تھوڑی بہت نماز رات کو پڑھ لے تو بھی بس. طاقت و تہجد کی نماز ہے تو آدھے آدھی رات گھنٹے گھنٹے میں پڑھے نہیں سکا، تھوڑا پڑھ لے تو بھی بس، یا کتنا ہو سکے اتنا، تمہاری مرضی، تمہاری تھکاٹ کے حساب سے، تمہارے طبیعت کے حساب سے دیکھ لے کو، تمہیں جتنا ہو سکے اتنا تہجد کی نماز پڑھو کر کو. وہ جو رول پہلے رکھے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پر، وہ رول کو ایک دم ریلیکس کر ڈالے تھے. وہ رول کو جو آدھی رات تک نماز پڑھتے رہو کہتے سے جو رول رکھے شروعات کے دنوں میں، وہ رول کو جو ہے ایک دم آسان کر ڈالے، آسان کر ڈال کو. تمہاری مرضی ایسا کہ تمہیں کبھی کم کبھی زیادہ پڑھتے رہو تہجد کی نماز کر کو بولے. یہ 2 رکوع یہ صورت میں معلوم ہوتا ہم. اوکے. تو یہ اس کا انٹروڈکشن ہے. اب تھوڑا ڈیپ میں جا کو انشاءاللہ دیکھیں گے یہ کیا کہتے سو، ایک ایک آیت کا مطلب کیا ہو کہتے سو ہمیں دیکھیں گے. ہم نے سیکھنے کو ملتا بہت کچھ علم ہے یہ صورت کے آیتوں میں ہم سب کے واسطے. انشاءاللہ عزیز ہمیں شروع کریں گے. پہلے صورت کی تلاوت کرتا ہوں. اوکے، اسکرین شیئر کرتا ہوں، صورت کا تلاوت کریں گے. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه وانقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشعة اللیل ہی اشد وطعا واقوم قیلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء فطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق اللہ العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو جس طرح سے ہم فرمائیں تو سورہ شروع ہوتا سو یا ایھا المزمل کر کو شروع ہوتا. تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کپڑے میں لپٹ رہے ہو، قم اللیل الا قلیلا، رات کو قیام کیا کرو مگر تھوڑی سی رات کو نماز پڑھا کرو لیکن تھوڑی سی رات. نصفہ او انقص منہ قلیلا، کتنا آدھی رات یا نہیں بولے تو اس سے کم. میننگ شیئر کرتا ہوں. اوکے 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 میننگ شیئر کرتا ہوں. تو رات کو نماز پڑھا کرو لیکن تھوڑی سی رات. نصفہ او انقص منہ قلیلا یعنی کہ آدھی رات یعنی تو اس سے کم. نہیں بولے تو او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، یا نہیں تو آدھی رات سے تھوڑی زیادہ رات جو ہے پڑھو، نماز پڑھو اور قرآن ترتیل سے پڑھتے رہو، تلاوت کرو، ترتیل سے قرآن پڑھو کر کو بول کو ہے. تو بیسیکلی یہاں جس طرح سے میں پہلے فرمایا ہوں کہ شروعات کے دنوں میں صورت نازل ہونے کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پر رات کی نماز کو فرض کی گئی تھی، جب کو 5 وقت کی نمازاں ابھی فرض نہیں ہوئے تھے. صرف رات کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پر فرض کی گئی. ابھی مسلمانوں کے اوپر نماز کیا کوسی نماز بھی فرض نہیں ہوئی تھی ابھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کی نماز کو فرض کرنے کا مقصد کیا تھا؟ تو جس طرح سے ہر نبی کو پہلے ہر ایک نبی کو نبوت کا جب یہ سٹارٹ ہوا تھا، نبوت کا جب دور سٹارٹ ہوا تھا، اس کے پہلے کے دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا یا سارے نبیوں کو رسالت کے واسطے پریپئر کیا جاتا تھا. پریپئر کا تو ایک نبی خالی ایسا نبی بن جاتا نہیں. اللہ عز و جل پہلے وہ شخص کو، وہ نبی کو پہلے پریپئر کرتی نبوت کے واسطے، اس کے بعد جو ہے نبوت دیتی. جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کو جب انہیں پیدا ہوتے ہیں نہ کچھ یا نہیں تو ذرا بڑے ہوتے ہیں نہ کچھ، نبی بن گئے نہیں. موسیٰ علیہ السلام کو کتنے کی تکلیفوں سے گزرنا پڑا. ان کو پہلے ان کی اماں سے الگ کر ڈالی، اس کے بعد جو ہے فرعون کنے سے وہاں سے نکل کو، فرعون کے مار کو ڈر کو ان کا کنگڈم چھوڑ ڈال کو جنگلہ میں کتنے کی رات تھا، کتنے کی دنان تک جنگلہ میں بھٹکتے رہے. اس کے بعد مدین پہنچی، وہاں اکیلے رہے، وہاں تکلیفوں سے اٹھائیں، وہاں سے پھر اس کے بعد جو ہے ان کے اتنے سالوں سے تکلیفوں سے گزار کو، اس کے بعد جب فرعون کی طرف پھر واپس آتے رہے انہوں، جب جو ہے ان کو نبی کے جیسا بنائے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، تور پہاڑ کو پر بلا کو. ویسا جو ہے ہر ایک نبی کو ایک تکلیف کے دور سے گزار کو اوکے نبوت کے واسطے تیار کر کو، اس کے بعد جو ہے نبوت دیتے رہے. بس ایک حدیث میں آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ نہیں ہر ایک نبی کو بھی پہلے کبھی نہ کبھی ان کی زندگی میں شپرڈ کا کام کرے تھے. تو جو گوریلا کاپری کہتے نہیں، گوریلا کاپری کا شپرڈ کا کام کرے تھے ہر ایک نبی بھی. کہ تو صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھے، یا رسول اللہ کیا آپ بھی بکریوں کو چلائے تھے کیا؟ بکریوں کو آپ بھی کرے تھے کیا؟ ایسا بھی کر بولتے ہاں میں بھی کرا تھا، تھوڑا ایک ٹائم کو ایسا میں کرا تھا. تو یہ سب بھی اللہ کی طرف سے تھا. کئی کو ہر ایک نبی کو ایک شپرڈ کے جیسا، ایک گوریلا کاپری کے جیسا تھوڑا ٹائم گزارنا پڑا. کئی کو اللہ کی طرف سے، کئی کو کرے اللہ عز و جل ایسا، کئی کو تو نبوت کے واسطے اور رسالت کے واسطے ایک نبی کا پوزیشن کے واسطے تیار کرتے رہیں. رسول اللہ سارے نبیوں کو تیار کر کو اس کے بعد جو ہے نبی بنائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ. تو ہر ایک نبی بھی جو ہے امیڈیٹلی بڑا ہوتے ہیں نا، کچھ نبی بنایا نہیں. ایک دور آ گئی 40 سال کی عمر، جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کب 40 سال کی عمر میں نبوت ملی تھی.
ویسا باہی کے جیسے عیسیٰ علیہ السلام کو 35 ایئرس کے ایج میں ملی تھی شاید، ویسا موسیٰ علیہ السلام کو بھی وہ قریب قریب ایج میں ملی تھی. تو پہلے جو ہے تکلیفوں سے گزر کو یہ ایسے شپرڈ کے کام کرتے ہوئے، ایک شپرڈ کو کے جیسا کئی کو کرے تھے تو ایک شپرڈ کا کام بہت ہی مشکل کا کام. گوریلا کاپری جو ہے اسے بہت ہی مشکل کا جاب. وہ کئی کو جب ایک بکری ادھر چل جاتی نا تو ایک بکرا ادھر چل جاتا رہتا نا، وہ اسے لے لکانا، ادھر چل گیا سے ادھر چل گیا سے بکرے کو لے لکا کو ایک طریقے میں ایک ایک مندے میں چلاتے رہنا، یہ سبھی جو ہے بہت ہی مشکل کا کام. اسے بہت صبر کی ضرورت رہتی. تو ویسا جو ہے ہر ایک نبی کو صبر کی عادت ہوئی تھی. اوکے. تو ویسا صبر کی عادت دلا کو اس کے ویسا لوگوں کو جو ہے پریپیئر کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنے سارے نبیوں کو بھی ویسا پریپیئر کرا کو اس کے بعد جو ہے نبوت کا یہ جو پوزیشن جو ہے جو دی، اس کے بعد جو ہے تمہیں اللہ کے بات کو پھیلاؤ، تمہیں نبوت کا دعویٰ کرو، ایسا اللہ کے دین کو جا پھیلاؤ کر کو وہ جو ہے حکم دیا تھے. تو یہاں پہ ہم نہ معلوم ہوتا ہے اس کیا کہ تو یہ حکم دی جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ رات کو نماز پڑھا کرو، تھوڑی سی رات، آدھی رات یعنی تو اس سے کم یعنی تو اس سے زیادہ، اور قرآن کو ترتیل سے پڑھا کرو کر کو بولتے ہیں. کئی کو بولے تو اس کا مطلب اس کا ریزن بھی ہے. کیا بولے تو انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، 5ویں آیت، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، کہ ہم ان قریب ہم تم پر ایک بھاری فرمان نازل کرنے والے ہیں. بھاری فرمان کا تو کیا ہے؟ یہ نبوت کا جو فرمان ہے یا قرآن جو ہے جو نازل ہوتا ہے، سو قرآن جو ہے وہ بہت ہی بھاری چیز ہے. اوکے. اور اس کو جا کو پھیلانا کا اس چیز یہ بہت ہی بھاری وزندار کام ہے. آشا ماشی نہیں، چھوٹا موٹا کام نہیں. ہمیں تمہیں ان قریب تمہارے اوپر ایک بھاری فرمان نازل کرنے والے ہیں. یہ نبوت کا فرمان جو ہے، یہ ذمہ داری جو ہے تمہارے کو دینے والے ہیں، اور یہ بہت ہی بھاری ذمہ داری ہے یہ. تو اس کے واسطے کر کو تمہیں پہلے یہ تمہاری تیاری کرو. کیسے تیاری کرتے؟ تمہیں رات کو آدھی آدھی رات تک نماز پڑھتے رہو. راتا میں آدھی آدھی رات تک نماز پڑھتے رہو. کئی کو نماز پڑھے تو آدھی رات میں رات بھر نماز پڑھتے رہے تو آدھی رات کو نماز پڑھتے رہے تو کیا ہوتا؟ نیکسٹ آیت میں بولتے ہیں ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطمع واقوم مقیلا، کہ رات کو اٹھنا نفس کو کچلنے میں آسانی ہوتی. نفس کو اشد ایک دم مضبوطی حالت سے کچلنے کو، نفس کو کچلنے کا آسانی ہوتی. اور ایٹ دا سیم ٹائم قرآن جو ہے پڑھنے میں جو ہے بہت صحیح وقت ہو، ذکر بھی اور وہ ٹائم کو درست طریقے سے ہوتا ہے ایک دم. تو ہاں، پہلے کیا بولے اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ رات کو نماز پڑھو، آدھی آدھی رات تک جب کو نماز پڑھتے رہو کر کو بولتے رہے، حکم دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. کئی کو ہمیں بولتے ہیں کہ تو تمہارے اوپر ایک بہت ہی بھاری فرمان نازل ہونے والا ہے، اور یہ رات کو نماز پڑھنا، رات کو اٹھ کو نماز پڑھنا جو ہے تمہارے نفس کو کچلنے میں تمہارے کو مدد کرتا، اور ایٹ دا سیم ٹائم اس ٹائم پر ذکر بھی وہ ہے بہت ہی درست ہوتا، بہت ہی اچھا ہوتا کر کو بولتے ہیں. تو انڈائریکٹلی ہم نہ کیا معلوم ہوتا ہے تو تہجد کی نماز کا امپورٹنس معلوم ہوتا ہے. اصل یہ صورت میں پورا ہم نا ایک صورت میں ایک مین پوائنٹ ہم نہ ملتا سو. لیکن جس طرح سے سورہ نوح میں ہم نہ مین پوائنٹ ملا تھا کیا ہو، سو استغفر اللہ کا امپورٹنس ہے. کیسا استغفر اللہ پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق دیتے ہیں، آسمان سے بارش برساتے کرتے، اس کا امپورٹنس دیکھے تو وہ ایک مین تھیم تھا. رائٹ. جس طرح سے جنات کے ٹائم پہ سورج جن میں کیا تھا مین تھیم؟ دعوت دینا. کیسا بولا نا؟ دعوت جا کو دیا لی جنات سنے سوت نہ کو دعوت دیا کرتے سو، وہ غور سے سنے سو، وہ ایک مین تھیم تھا. اس طرح سے سورہ مزمل میں صورت میں ہم نے مین تھیم ملتا سو کیا گا تو تہجد کی نماز، تہجد کی نماز کا امپورٹنس. ایٹ دا سیم ٹائم کیا بولیں؟ قرآن کو ترتیل سے پڑھو کر کو بولتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. اوزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، میں رات کو جو ہے جو پڑھتے نماز ترتیل سے قرآن پڑھا کرو کر کو. تو یہاں دو چیزیں ہم نہ معلوم ہوتے ہیں، ایک آپ کو تہجد کی نماز کا امپورٹنس، اس کی اہمیت، اور قرآن ترتیل سے پڑھنے کی اہمیت. ترتیل سے پڑھنا کا تو کیا ہو؟
कि सहाबा करम की कितने की हदीसा हैं का तो एकदम जल्दबाजी से नहीं सका, आराम से पढ़ने का तो कितना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को नमाज पढ़ते थे तो एकदम हल्लो पढ़ते सो किरात जो है एकदम। आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा क्या बोले का तो हर एक हरफ को खींचते थे, जो जहाँ पे खींचना है वहां पे खींचते थे, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कर वो बोले नहीं सका, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तो जहाँ पे खींचना है वहां पे खींचते हुए आराम से पढ़ते थे रात को। तो इतना दूर तक बोलेगा तो आयशा रदियल्लाहु अन्हु जो छोटे सूरा को इतना आराम से पढ़ते थे कि वो छोटा सूरा खत्म होने तक एक बड़ा सूरा भी खत्म कर सकते हैं आम इंसान। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतने आसान उतने आराम तरीके से पढ़ते सो, तरतील में पढ़ना करते सो। उसका मतलब कितने की है, उसमें से एक मतलब क्या कहते हो, हल्लू रुक को हल्लू पढ़ना। ओके, जल्दबाजी से नहीं सका, हल्लू पढ़ना, कहाँ खींचना है कि वहां खींचना। ओके, और एट द सेम टाइम और एक मतलब भी क्या आता तो हर एक आयत के बाद थोड़ा बहुत खड़ना, बिस्मिल एकदम आयता मिला लाल को धड़ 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 पढ़ लेते चल गए नहीं सका, एक एक आयत के बाद खड़ना, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़ते थे उम्म सलमा की हदीस के हिसाब से कि हर एक आयत के बाद जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खड़ते थे, ठीक है, अर्रहमानिर रहीम खड़ते थे, ये सब भी जो है तरतील में आता, तरतील में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये बोलते हैं कि कुरान जो है तरतील से पढ़ा करो, तरतील से। और एक मतलब भी क्या आता तरतील में, तो हल्लू पढ़े सोत नहा को, एक एक आयत के बाद रुकते हुए पढ़े सोत नहा को, जहाँ पे खींचने कहा है वहां पे खींचना नहा को, फिर एक रिदमिक रिसाइटेशन का तो एक कीरात से एक अच्छे आवाज में पढ़ना, एक अच्छे आवाज में, एक अच्छे आवाज में पढ़ना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना इम्पोर्टेंट का तो इतना इम्पोर्टेंट का तो ये हदीस शेयर करता हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले, तो जो शख्स कुरान को क़िरात से नहीं पढ़ता उन्हें मेरे में से नहीं है करके बोले। अल बुखारी की रिवायत है, बुखारी की रिवायत में जिस तरह से मैं दिखाता हूँ स्क्रीन पर, ये जो स्क्रीन शेयर करता हूँ, ओके, ओके, अब शेयर करता हूँ। ये जो दूसरी हदीस जो दिखती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल बुखारी की रिवायत में बोलते हैं कि जो कोई भी शख्स कुरान को अच्छी आवाज में नहीं पढ़ता, कुरान को अच्छी आवाज में नहीं पढ़ता, उन्हें मेरे में से नहीं है कर को बोले, उन्हें हमारे में से नहीं है उन्हें कर को। तो अहमियत इतना दी, ये सब भी तरतील में आते, रुक को पढ़ना नहीं, खींच को पढ़, कहाँ खींच देंगे वहां खींच को पढ़ना नहीं, अरलू आवाज में पढ़ने का नहीं, लेकिन अच्छे आवाज में पढ़ना भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना इंपॉर्टेंट कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि जो शख्स अच्छी आवाज में पढ़ने की कोशिश भी नहीं करता उन्हें हमारे में से नहीं। तो हर एक इंसान को अच्छी आवाज नहीं रह जा, लेकिन उन्हें कोशिश करता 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 गया तो कभी ना कभी उसे हल्लो वो अच्छी आवाज निकलती। एकदम कोई भी अच्छी आवाज से कुरान शरीफ पढ़ता नहीं। हर एक इंसान भी, अभी किसी तो भी क्रिकेट आता नहीं है कर समझ लिया, नहीं तो कोई तो भी गेम आता नहीं है, उन्हें जाते हैं ना को बैट पकड़ ले को जबरदस्त खेल सकता नहीं, पहले हल्लू हल्लू सीखता उन्हें कितने की बार, सीख को लास्ट में थोड़े सालों के बाद क्या होता, उन्हें एक अच्छा प्लेयर बन जाता। ठीक उसी तरह कुरान भी एक अच्छे आवाज में पढ़ने का तो एकदम इंसान अच्छे आवाज में पढ़ सकता नहीं, उन्हें कोशिश करता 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 गया तो धीरे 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 उसकी आवाज इंप्रूव होती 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 क्या होता, एक अच्छी आवाज बनती कभी ना कभी। वो कोशिश करते रहना इंसान, अगर वो कोशिश कर नहीं सका उन्हें एक एक बुरे अंदाज में अच्छे अंदाज में नहीं सका पढ़ता रहा तो वो क्या होता कि तो वो सुनने वाले को भी सुनना कवाता नहीं, तो एक रकम का ये हो जाती, बेअद भी हो जाती हो, तो इंसान को दूसरे लोगों को कुरान से दूर भगाने का जरिया हो जाता हो। अगर तुम्हें कुरान को बुरी तरीके से पढ़ते हैं तो जो सुनने वाला, जो कुरान को जो सुनने वाला है, उन्हें अगर पसंद नहीं करा कुरान को तो उन्हें दूर चल जाता उन्हें, तो एक रकम का वो तुम्हें नुकसान पहुंचाते हैं इस्लाम को, कुरान को। तो इसीलिए जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चीज को बहुत ही अहमियत दी है कि कुरान को अच्छे अंदाज में अच्छे आवाज में पढ़ना बहुत ही जरूरी है, और वो नहीं पढ़ा तो उन्हें हमारे में से नहीं है करके भी बोल डाली। तो वो तरतील का मतलब, वो तरतील का मतलब कुरान का वो करने की बात है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है हम सबको कुरान जो है तरतील से तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और ना को हमें थोड़े और पॉइंट हम भी यहाँ कवर करता हूँ मैं
क्या वो असल कुरान पढ़ने का फायदा क्या होगा? तो कुरान पढ़ने का फायदा क्या? सो बेसिकली क्या है, हमें सूरह मुज़्ज़मिल के शुरुआत के आयतों में है, यहाँ पे अल्लाह अज़्ज़ व जल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद की नमाज का इम्पोर्टेंस बोलते हैं। उनको ऊपर तहज्जुद की नमाज फर्ज कर डाली, फर्ज करे सोच नहा को बोली कई को फर्ज करते ही घर को कि तुम्हारे ऊपर एक अन करीब एक भारी फरमान मैं नाजिल करता हूँ। ये नबूवत का फरमान है या कुरान का फरमान है, या कुरान नाजिल करने का ये जो सिलसिला स्टार्ट करने वाला हूँ, उसके से तुम्हें तैयार होना का तो तुम्हें रात को नमाज पढ़ना जरूरी। और रात को नमाज पढ़े तो क्या होता का तो रात को उठ को नमाज पढ़ने से क्या होता का तो तुम्हें नफ्स को काबू में ला सकते, तुम्हें नफ्स को कुचल सकते, तुम्हारे ख्वाहिशात को कुचल सकते। ओके। और एट द सेम टाइम जो है उस वक्त जिक्र भी जो है दुरुस्त होता है। तहज्जुद का इंपॉर्टेंस हम थोड़ी देर के बाद बोलेंगे, लेकिन यहाँ एक उसके पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोलें, कुरान को तुम्हें तरतील से पढ़ो कर बोलेंगे। उसका से एक तरतील के हदीसा खत्म करता हूँ, ये फायदे खत्म करता हूँ, उसके बाद तहज्जुद के फायदे देखेंगे। तो कुरान को पढ़ने के फायदे क्या? वो जो शख्स बार बार कुरान पढ़ता था उसे कितने के फायदे है, उसमें से एक 6 फायदे जो है क्या की देखेंगे। पहला फायदा क्या हो, एक इंसान कुरान हमेशा पढ़ता रहा तो, खास करके घंटे घंटे कुरान पढ़ता रहा तो उसे क्या फायदा होता, उसे दिल में जो है सुकून मिलता। उसे कहाँ से मालूम होता? इस सूरत और राद की 28वीं आयत में जो स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह के जिक्र का तो क्या कुरान है, अल्लाह के जिक्र कुरान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला रखमा रखमा से बयान करते, मेंशन करते हैं कुरान शरीफ में अलग अलग आयतों में। थोड़े जगह फुरकान कर को बुलाते, थोड़े जगह जो है जिक्र कर को बुलाते। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र कर को बोलते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, की अल्लाह के याद में, अल्लाह के जिक्र में जो है इंसान का जो दिल्ला है वो सुकून पाते। अल्लाह इंसान का जो कल्ब है वो सुकून पाता, अगर वो बोलते हैं। तो यहाँ क्लियरली मालूम होता कि जो शख्स को कुरान बार बार पढ़ने की आदत है, घंटे घंटे रोज पढ़ता है उन्हें इंसान, एटलीस्ट 1-2 घंटे तो पढ़ता है कुरान, उसके दिल में एक रकम की सुकून नाजिल हो जाती, वो अल्लाह की तरफ से रहती। उसके आंखें ठंडे हो जाते हैं वो पढ़े बाद, उसका दिल एकदम इत्मीनान से रहता। ओके। तो तत्माइन्नुल कुलूब का तो एकदम कंफर्टनेस आता उसके दिल में और रहता हो, चाहे उन्हें कितनी भी तकलीफ से गुजरता हो, चाहे उन्हें उससे कैसे हालत से भी गुजरता हो, उसे एक दिल में कुलूब रहता, वो दिल में एक सुकून रहता। वो कहाँ से आता हो? वो अल्लाह की तरफ से आता। कई को आता है वो, कई को आता है का तो वो शख्स उन्हें घंटे घंटे रोज कुरान पढ़ता है कर को। ये सबसे पहला फायदा है कुरान पढ़ने का, और हमेशा कुरान से जुड़ के रहने का सबसे बड़ा फायदा है। सेकंड फायदा क्या हो, कितना की सवाब मिलता है उसे। कैसे मालूम होता? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में फरमाते हैं, इब्न मसूद की रिवायत, कि जो कोई भी पढ़ता है उन्हें एक एक हरफ को उसे 10, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं कि 10 नेकियां मिलते। 10 नेकियां का तो क्या हो, अलिफ लाम मीम का तो 3 हरफा है, तो खाली एक 10 नेकियां नहीं सका, एक एक हरफ को 10-10 नेकियां का तो अलिफ को 10, लाम को 10, मीम को 10। तो जस्ट इमेजिन करो कौन तो भी एक सूरत पढ़े, सूरह मुज़म्मिल ने तो कौन सा भी एक सूरा पढ़े, या कुल हु अल्लाहु अहद सूरा पढ़े, कुल हु अल्लाहु अहद सूरे में कितने हरफा है, और एक एक नेकी, एक एक हरफ को 10-10 नेकियां को तो खाली एक सूरा, छोटा सूरा पढ़ने से कितने नेकियां आते हैं, कितने नेकियां आते हैं। ये भी बहुत बड़ा फायदा है कुरान शरीफ पढ़ने का। इंसान को होना से क्या, उसके गुनाहें धुलना और नेकियां बढ़ना। नेकियां बढ़े तो क्या होता है, उसकी जिंदगी में बरकत आती, उसे सही रास्ते पर चलने में आसानी होती, आखिरत में उसकी अच्छी आखिरत बनती। तो इंसान को चाहिए कि उन्हें जितने जैसे ज्यादा से ज्यादा हो सके नेकियों को इकट्ठा करना। तो कुरान शरीफ की तिलावत जो है वो नेकियों को इकट्ठा करने में मदद करती। ओके, ये दूसरा फायदा है। सेकंड, थर्ड फायदा क्या हो, अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब जाता है इंसान। कई को करीब जाता, कई को करीब जाता अल्लाह अज़्ज़ व जल के इंसान का, कुरान शरीफ पढ़ने से अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब कई को जाता है इंसान। कौन तो भी बोल सकते हैं? कई को अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब जाता है एक इंसान जो बार बार कुरान शरीफ को पढ़ता है, कुरान शरीफ से जुड़ को है, उन्हें अल्लाह अज़्ज़ व जल के करीब करीब कैसे जाता उन्हें। वो कुरान का तो क्या है, अल्लाह की बात ना, अल्लाह की बात सुने तो करीब जैसा तक ना, बात या सुनो या समझो या एग्जैक्टली, पढ़ो। एग्जैक्टली। तो बेसिकली तुम्हें
ایک شخص کے قریب پہنچنا کا تو تمہیں اس کے کوس کی ایک چیز کو تمہیں بار بار کرتے رہے تو اس کے قریب پہنچتے رہے. تو اللہ عز و جل کی بولی قرآن کا تو رائٹ، اللہ عز و جل کی بولی اٹس اے قول، اللہ عز و جل کا اسپیچ ہے. تو وہ اسپیچ کو ہمیں بار بار پڑھتے رہے تو اللہ عز و جل کے قریب ہو جاتے ہیں. اللہ عز و جل کو اس سے بڑا پسندیدہ چیز ابھی کیا رہا تھا کہ ایک انسان میری بول کو بار بار انہیں پڑھتا ہے کرتے سو وہ چیز کو اللہ عز و جل آٹومیٹیکلی ہمیں بہت قریب ہو جاتے ہیں. بہت قریب ہو گئے تو کیا ہوتا ہے، ہمارے کو اللہ کی طرف سے بہت مدد ملتی رہتی ہے، اور اللہ کے طرف سے ہمیں دنیا میں اپنے آخرت میں بہت فائدہ رہتا. رائٹ. نیکسٹ، چارواں فائدہ کیا ہو، جتنا زیادہ ہو جانتے تمہیں قرآن کو، آخرت میں تمہارے درجات جو ہے اتنے بڑھتے. یہ جو ہے آخرت کے فائدے ہے. اب تک جو ہے دنیائی فائدے بولے، وہ آخرت کے فائدے کیا ہو، آخرت میں تمہارے درجات بڑھتے. سے فار ایگزامپل ایک انسان قرآن کو بار بار پڑھتا ہے، بار بار پڑھتا ہے، چاہے دیکھ کو ہو یا نہیں تو چاہے اس کے یاد میں سے ہو. حافظ ہے، اس کے یاد میں سے پڑھتا ہے، نہیں بولے تو حافظ نہیں ہے، بار بار دیکھتا ہوا پڑھتا ہے دنیا میں. تو آخرت میں جو ہے اس کا درجہ اتنا بلند ہو جاتا کہ سے فار ایگزامپل جنتی ہے انسان، تو اسے بولا جاتا کہ تو جس طرح سے دنیا میں آیتاں پڑھتا رہا ویسے ایک ایک آیت پڑھتے ہوئے بڑھتے جا. کہ تو کتنے ایک ایک آیت کو ایک ایک درجہ تیرا بڑھتا جاتا رہتا. کہ تو جنت میں کتنے کی درجے رہتے، کتنے کی درجے رہتے. خالی شہید کچھ ایک 100 درجے ہے. اوکے. ویسا قرآن پڑھنے والوں کو بھی کتنے کی درجے رہتے. تو انسان جتنا زیادہ قرآن پڑھتا رہتا دنیا میں، وہ آیتاں وہاں پڑھتا رہتا، تو ایک ایک آیت سے جب آخرت میں انہیں جنت میں پڑھتا رہتا، وہ آیت سے اس کا درجہ جو ہے بلند ہوتا رہتا. ایک درجے سے ایک درجہ جنت کے اوپر کے درجے کو چل جاتا رہتا آدمی. تو آخرت کا فائدہ ہو کہ دنیا اس کے درجات جو ہے ایک دم بلند ہو جاتے جنت میں. اوکے. اس کے بعد پانچواں فائدہ کیا ہو کہ انسان کو سفارش کرتا آخرت میں کہ اللہ انہیں مجھے اس کی رات کی نیند کو حرام کر لے، کوئی نے رات کی نیند کی قربانی دے کو مجھے پڑھتا رہا ہے رات بھر. اوکے. تو اس سے جو ہے جنت دو، اسے مغفرت کر ڈالو، اسے جہنم سے بچاؤ، اس کو جہنم اس کو پر حرام کر ڈالو، جنت دے ڈالو. یہ ایک رقم کا جو سفارش جو ہے وہ قرآن جو ہے آخرت میں انسان کو کرتی. تو قرآن سے جڑ کر رہنے سے، اس کے اوپر محنت کرتے ہوئے، اس سے ہمیشہ پڑھتے رہنے سے قرآن کو کتنے فائدے ہیں. دیکھو کہ آخرت میں تمہارے درجات جو ہے بلند ہو جاتے ہیں. وہ اتنا کو تمہارے کو آخرت میں سفارش کے واسطے میں قرآن شریف آ جاتی. سے فار ایگزامپل ایک اسپیشل سورہ ہے سورۃ الملک، اس کے پہلے دیکھے تھے. وہ جو شخص وہ سورت کی بار بار تلاوت کرتا رہتا سورت سے پہلے، اسے خبر کے عذاب سے بھی جو ہے سفارش مل جاتی، بچ جاتی. اوکے، بچ جاتا انسان. ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے آخرت میں جو ہے جا کو اللہ سے انہیں سفارش کرتے، سورت جو ہے سفارش کرتی یا اللہ یہ شخص مجھے بار بار تلاوت کرتا رہا، اس کی مغفرت کر دو کر کو. یہ پانچواں فائدہ ہے. پھر آخری فائدہ کتنے کی فائدہ ہے اس میں سے ایک 6 میں، یا آج 6واں فائدہ کیا بولے تو تمہارے کو جتنا زیادہ تکلیف سے تمہیں پڑھتے اتنا زیادہ تمہیں ریوارڈ ملتا. تو ایک ایک حرف کو تمہیں ایک ایک حرف کو 10 نیکیاں نہا کو. سے فار ایگزامپل تمہیں پڑھنے تکلیف ہوتی ہے. فار ایگزامپل ایک انسان کو پڑھنا آتا نہ ہے، وہ ایک رقم کا یہ مل سکتا آدمی کو بہانہ مل سکتا، ارے بھائی مجھے عربان کو تو عربی آتی، میں عرب نہیں، مجھے عربی آتی نہیں، میں کیسا پڑھنا، مجھے تکلیف ہوتی نہیں کیا، مجھے ڈسکریجمنٹ ہوتا نہیں کیا. عرباں کو تو آسانی سے وہ لوگوں کا لینگویج نا، وہ لوگوں کو آرام سے پڑھ لیتے ہیں، وہ لوگ جو ہے نیکیاں کما لیتے ہیں. ہم نہ نیکیاں کمانا مشکل کر کو ایسا بھی سوچے جائے انسان. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے تو جو انسان اسے اسٹرگل کرتا، جس کا عربی زبان نہیں ہے، جس کو عربی سمجھ میں نہیں آتی، اور وہ انسان عربی جان کو، عربی پڑھ کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اور تکلیف سے عربی پڑھتا ہے. یا ایوہ المزمل کا تو یا مزمل، تکلیف سے پڑھنا، کئی کا تو اسے عربی آتی نہیں، اسے سیکھتا ہے، انہیں کوشش کرتا ہے، تو اسے جو ہے دگنا ریوارڈ ہے، اسے جو ہے ڈبل ریوارڈ ہے. تو جو انسان کو عربی آلریڈی آتی، اس کو جو ملتا ہے ثواب، اس ثواب سے بھی جو ہے اسے دگنا ثواب ملتا. تو کتنے کی فائدہ ہے کرنے کی بات ہے. کہ تو ایک انسان کو چاہے انہیں عربی آتی ہو، چاہے اسے عربی نہیں آتی ہو، چاہے انہیں قرآن جانتا ہو یا نہیں جانتا ہو، کیسے بھی حالت میں ہو، انہیں قرآن کو چھوڑنے کا ایکسکیوز نہیں ہے.
ओके, कोई सा भी बहाना उसे मिल सकता नहीं है, कई का तो हर एक शख्स को चाहे उनका ऐसा भी उसे फायदा ही फायदा है, उसे सवाब के तौर पे फायदा है दुनिया के आखिरत में, उसके दर्जात बुलंद हो जाते, उसे सिफारिश होती, वो ना को दुनिया में उसे अल्लाह के करीब ले लग जाती, अल्लाह को करीब ले लग गई नहीं सोच गए सोच नहा को सबसे बड़ा फायदा क्या को तो उसे दिल में एक रकम का इत्मीनान देती है, एक रकम का सुकून देता कुरान शरीफ की तिलावत, उसका दिल जो है हमेशा जो है ठंडक में रहता, चाहे उन्हें कितने भी तकलीफों से गुजरता हो, कैसे भी भूखा प्यासा रहता हो, या नहीं तो उसे कुछ और कैसी हालत से भी हो, नौजुबिल्ला, वैसी हालत में भी जो है उसे एक रकम का सुकून मिलता, उसे सुकून मिलता कर को हमें कुरान शरीफ के फायदे हमें ये जानते हैं। तो हम लोग सबको चाहिए कि कुरान शरीफ का तिलावत करते सो एक हमारे जिंदगी का एक अहम हिस्सा बना लेना जरूरी है, अहम हिस्सा बना लेना जरूरी है। 2 घंटे 2 घंटे की तिलावत आराम से कर सकते, कौन है तो 2 घंटे दिन में, बिस्पर 4 घंटे में 2 घंटे कुरान नहीं पढ़ सकते, इतने फायदे हैं तो दुनिया में आखिरत में इतने फायदे हैं तो 2 घंटे कुरान को नहीं कर, कहाँ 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 हमारा टाइम जाता है, हमारा टाइम कहाँ जाता है तो टाइम को कैसा पास करना कहते सो इसमें चल जाता है हमें। अरे कहाँ मैं बोर हो जाता हूँ, मैं जरा टाइम काटना, ये करेंगे ये करेंगे वो करेंगे, या टीवी देखेंगे, या नहीं तो बाहर जाकर गपशप लगाएंगे, या नहीं तो थोड़ा घूम के आएंगे, अच्छी काम ही छ, घूम के आना क्या गलत क्या भी नहीं सही छ, लेकिन ये 2 घंटे जो है बाजू को रख डाल को इसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सका देख लेना। अरे भाई 2 घंटे बहुत मुश्किल भाई, ठीक है 10 मिनट से स्टार्ट करो, रोज को एक 10 मिनट में कुरान पढ़ता हूँ, कौन सा एक टाइम मुकर्रर करना जरूरी, अगर टाइम मुकर्रर नहीं करे, कौन सा कि कैसा हवा को छोड़ डाले, कब टाइम मिला तो मैं, टाइम मिला तो मैं नमाज कुरान पढ़ लेता हूँ करते सो, उस तरह का अगर एटीट्यूड रखे तो डेफिनेटली इंसान कुरान नहीं पढ़ सकता, कुरान की तिलावत को अपने जिंदगी का अहम हिस्सा नहीं बना सकता। ये कब हो सकता का तो उसके दिनचर्या में, उसका डेली डेली करिकुलम में उन्हें कौन सा कि एक टाइम उसे अलर्ट करना, चाहे वो फजर के बाद हो, चाहे वो जोहर के बाद हो, या नहीं तो शाम में मगरिब के बाद हो, ईशा के बाद हो, या असर के बाद हो, कब है तो भी अरे भाई ये टाइम में मैं एक 10 मिनट पढ़ता हूँ, ये टाइम में एक आधा घंटा पढ़ता हूँ कर को, ऐसा शुरुआत ऐसा कर को उन्हें हर रोज वो टाइम में कैसा है तो भी उन्हें कुरान को पढ़ने की आदत डाल लिया कर समझ लो, तो वो आदत उसे उसकी जिंदगी को बदला डालती, और वो उसके डेली करिकुलम का एक अहम हिस्सा बन जाती, इतना बन जाती कि वो क्या होता का तो वो बूंद बूंद से जब बकेट भर जाती कहते सो, इसने वो मिसाल से वो 10 मिनट 10 मिनट 10 मिनट रोज ऐसा ऐसा पढ़ता गया तो वो 10 मिनट जो है आधा घंटा हो जाता, आधा घंटा क्या होता घंटा, कभी कभी 2 घंटे हो जाता, एक एक अरसे के बाद जो है, वैसा जो है इंसान जो है कुरान शरीफ के करीब हो सकता, वैसा नहीं सका, कब टाइम मिला मैं पढ़ लेता हूँ भाई तेरे को रख लिया, तो उन्हें कभी भी वो नहीं पढ़ सकता, शैतान बीच में आ जाता, शैतान हमारे पीछे हमेशा लग रहता, जिस तरह से हमें पिछले सूरत में देखे थे सूरत जिन में हर इंसान के साथ एक शायद एक जिन को लगाया दिया गया है, वो जिन जो है भटकाता रहता, दिल में वसवसे डालता रहता, सुस्ताहट गिले लगाता, अरे भाई कुरान पढ़ना का तो हाँ बाद में पढ़ेंगे, अरे अब टाइम है लेकिन शाम में देख लेंगे ना, मगरिब के बाद देख लेंगे, या ईशा के बाद देख लेंगे, मगरिब के बाद क्या होता कौन की बुलाता क्या के काम आ जाता चल जाते, तो ऐसा जो है आदत छुड़ जाती, ये शैतान जो है हमारे जिन जो है हमेशा जो है हमारे को ये आदत छुड़ाने में लग रहता, उसे हमें काउंटर करना का तो उसके शैतान के असर से बचना का तो हमें क्या करना का तो एक मुकर्रर वक्त रखना जरूरी, हो सके एक टाइम, ये टाइम में मैं 10 मिनट रोज कुरान पढ़ता हूँ, कुरान की तिलावत करता हूँ, अगर मुझे पढ़ना आता ना है तो जितना आता है उतना मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ। जो तकलीफ की हालत से है, ठीक है भाई 10 मिनट में मेरे एक पेज कुरान होता ना है, एक दो दो आयत तो होते हैं मैं पढ़ता हूँ, तकलीफ से है तो भी पढ़ता हूँ, और पढ़ते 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 गए तो क्या होता है तो आसानी हो जाती, कुरान जो है इंसान को पढ़ने में आसानी हो जाती, तो उसका जो है पढ़ने का टाइम भी जो है ऑटोमेटिकली बढ़ जाता, वो मुकर्रर रखना जरूरी है, और मुकर्रर के वक्त में तुम्हें कैसी हालत में भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, अनलेस एंड अनटिल इमरजेंसी आई तो बात अलगपन की, जैसे कि एक मिसाल तौर पे देता हूँ, मैं जब मुझे हमारे अरबिक टीचर एक बोले थे बहुत साल के पहले, उन्होंने एक शख्स को जानते कहते कि
क्या कहते सो उन्होंने एक सिलसिला स्टार्ट रख लिए थे उनका दिनचर्या में। फजर के बाद मैं कुरान पढ़ता हूँ करके बोले थे। फजर के बाद कुरान पढ़ने का एक सिलसिला उन्होंने रख लिए थे, जिस तरह से मैं फरमाता रहा हूँ। तो एक टाइम क्या हुआ, कौन की आगे उनको बुलाई फजर के बाद, आगे दरवाजा मार को, भाई जरा हम बजाएंगे आओ करके बोले। तो उन्होंने क्या बोले मालूम, देखो भाई तुम्हारा क्या तो भी अर्जेंट काम है क्या, ये तुम्हें अर्जेंट काम है तो बोलो आता हूँ, अर्जेंट नहीं है बोले तो मुझे कुरान पढ़ने का टाइम है, मैं ये टाइम में आ सकता नहीं करके बोले। तो एग्जाम्पल के तौर पे बोलता हूँ, जब तक एक शख्स उस तरह से उन्हें एक वो स्ट्रिक्ट रूल नहीं रख लेता उसके जिंदगी में कि क्या भी हो जाओ मैं ये टाइम ये दिन में ये टाइम के टाइम ये वक्त में इतना वक्त मैं कुरान पढ़ने का वास्ते रखता हूँ, करके रखो उसे एकदम डिसिप्लिन तरीके से उन्हें उसे अदा नहीं करता, उसे कुरान शरीफ की तिलावत की आदत पढ़ना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है। तो वो जान लेना बहुत जरूरी है। और जो भी कुरान की तिलावत करते हैं, चाहे वो कारिया हो या नहीं तो हुफ्फाज हो, हाफिजुल कुराना हो, या नहीं तो जो भी लोग हों, उन लोगों को सब भी जागृति में देखो, उनका दिन में उनका डेली करिकुलम में ये ऐसा रहता, उनका डेली करिकुलम दिन में कौन सा की एक हिस्सा रहता। मैं एक हाफिज से मिला था कब, एक दो साल पहले इंडिया, एक साल पहले इंडिया में रेस्ट टाइम पूछा था उसे, उन्हें हाफिज है तो कौन सा दिन में कौन से टाइम में पढ़ता होगा, तो मैं हर रोज दिन में मगरिब के बाद रख लेता हूँ टाइम का था। तो वैसा को जो भी शख्स कुरान से जुड़ को है, कुरान की तिलावत उसका जिंदगी का एक हर दिन का एक अहम हिस्सा है, उन्हें कौन से के वक्त को मुकर्रर करता और कौन सी हालत में भी वो वक्त को उन्हें जाने नहीं देता, अनलेस एंड अनटिल इमरजेंसी हो। तो वो हमें भी वैसा हमें दिन हमारी जिंदगी में ला लेना, हमारी दिनचर्या में ला लेना हो, ला लिए तो जो है कुरान जो है जब हमारा अहम हिस्सा जब बन जाता हमारे दिन का, तो क्या होता है ऑटोमेटिकली हम कुरान के करीब हो जाते हैं। कुरान के करीब हो गए तो क्या होता है ऑटोमेटिकली हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब हो जाते, और हमारे दिल में सुकून आता है एकदम, चाहे कितने भी तकलीफा हो, हमारे दिल में एक रकम का इत्मीनान हो जाता, इत्मीनान आता, एकदम का सुकून आता, एकदम का कंफर्ट आता। और एट द सेम टाइम जो है सवाब का सवाब आखिरत में ज्यादा बढ़ता था, आखिरत में हम ना दर्जात बुलंद करता और सिफारिश करता, तो वो फायदे भी जो है अपने तरफ से वो जरूर रहते। तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल से दुआ है हम लोगों को हर दिन कुरान शरीफ की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए, और ये हमारे ज़िंदगी का अहम हिस्सा बना लेने की तौफीक अता फरमाए। तो ये जो है कुरान शरीफ की तिलावत के फ़ायदे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ और एक बात भी है, क्या तो कुरान शरीफ जो है इसका अहम, हम खाली हदीसा में पढ़ते हैं बन के क्या अगर को कि आखिरत में हमारे दर्जे बुलंद करता, आखिरत में हमारे को सिफारिश करता, अगर को हमें बोल लेते हैं बन के, हमें इसे महसूस करना बहुत मुश्किल है कैसा। लेकिन यहाँ हमारे को थोड़ा एक बात में मालूम होता कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल क्या बोलता है, इन्ना ये आयत में क्या बोले अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इन्ना सनुल की अलैका कौलन सकीला, कि अन करीब हम तुम पर एक भारी फरमान नाजिल करने वाले हैं। वो भारी फरमान क्या, वो कुरान, नबूवत इतना थोड़े उलमा नबूवत बोले, थोड़े उलमा कुरान बोले। ओके, कुरान नाजिल का तो कुरान एक बहुत ही भारी चीज है करको, हाँ अल्लाह अज़्ज़ा वजल बोलते हैं। ये हम ना दूसरे हदीसों के जरिए से भी मालूम होता क्या कर पाए, कुरान एक आशा एक मामूली चीज नहीं है, बहुत ही भारी फरमान है, ये बहुत ही भारी चीज है। कैसा मालूम होता, कुरान शरीफ नाजिल होने के तरीके में देखो तो हमने मालूम होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान शरीफ कैसा नाजिल होता था, तो जो हदीस शेयर करता हूँ देखो, सही अल बुखारी की रिवायत है। आयशा रदियल्लाहु ताला नरेट करते हैं, क्या बोलेगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक शख्स था को रसूल आयशा रदियल्लाहु अन्हा से पूछा कि आयशा ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर कुरान कैसा नाजिल होता रहा कर को पूछे, तो उन्होंने आयशा रदियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी क्या जवाब दिया, तो कभी कभी एकदम एक बेल की तरह आवाज आती थी, समटाइम्स इट इज रिवील्ड लाइक रिंगिंग ऑफ ए बेल, तो एक वही आती है, आयत नाजिल होता है, कुरान नाजिल होता है का तो एकदम कुछ घंटे की आवाज बजती सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग में, वो आवाज आती सो, तो उन्हें एकदम बेचैन हो जाते सो, बेचैन हो जाते हैं ना कुछ क्या करते सो का तो आयशा रदियल्लाहु अन्हा जो कोई भी है वहां पे कपड़े में लपेट डालते सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्या तो उतनी तकलीफ होती सो उनको, तो एक भारी भारी वजनदार चीज है,
ایک آشا ایسی ویسی چیز نہیں. اور جب تک وہ وہی نازل ہوئے تک جو ہے ان کو آواز رہتی سو، وہ آواز رہتی سو. اور ایک بار وہ وہی انہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد کر لی ہے، قرآن کی آیت جو نازل ہوتی ہے اس کو یاد کر لیا تو آواز چل جاتی سو. تو وہ ایک رقم سے آتا سو نازل قرآن شریف نازل ہونے کا وہ ایک طریقہ تھا. اور ایک طریقہ کیا تھا کہ تو ایک فرشتے جو ہے، جو جبریل علیہ السلام فرشتے جو ہے انسان کی شکل میں آتے سو، انسان کی شکل میں آ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آیت نازل کرتے سو. وہ تھوڑا بہت آسان طریقے سے نازل ہوتا سو. تو یہ طریقہ جو ہے، میں حدیث کا ایک کوٹ کرتا ہوں گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب قرآن نازل ہوتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت تکلیف ہوتی تھی. کبھی کبھی ان کا ٹھنڈ میں رہتے، ٹھنڈے ٹائم میں بھی، ٹھنڈ کالے میں بھی ان کو چہرہ پورا پسینہ پسینہ ہو جاتا سو، پسینہ ہو جاتا سو تو اتنی تکلیف ہوتی سو. ایک بار سورت الانعام نازل ہوئی تھی، بہت بڑی سورت ہے، 6 سورہ ہے. قرآن شریف کے سارے سورت، بڑے بڑے سورت، سب سے بڑے سورتوں میں سے ایک بڑی سورت کو سکھا تو سورت الانعام. لیکن وہ سورت کا امپورٹنس کیا بولے تو ایک دم نازل ہو گئی تھی وہ. ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پہ جاتے ہیں، اونٹ پہ جاتے ہیں تو ایک شارٹ میں پورے سورت نازل ہوئی تھی. تو وہ اونٹ اتنا وزن محسوس کرا کہ تو انہیں دب کو نیچے بیٹھ گیا کہ تو اس کی منڈے ایک دم جھک گئی ایک دم کہ تو اتنا وزن فیل کرا اونٹ. ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے پاؤں کے اوپر ٹیکا لے کو سوتے ہیں. تو جب وہی نازل ہوئی تھی، قرآن شریف نازل ہوا تھا ایک سورت، تو جب جو ہے وہ شخص جو ہے اپنا وزن اتنا محسوس کرا، میرا پاؤں ٹوٹ جاتا کہ کر کو سمجھوں گا تو کہنے کا مطلب کیا بولے تو قرآن شریف جو ہے ہم لوگ خالی پڑھ لیتے ہیں پن کی، ہم لوگ خالی پڑھ لیتے ہیں پن کی آیتاں پہ آیتاں، سورہ مسورہ، یہ بہت ہی بھاری وزن چیز ہے. یہ انسان کے جب دل میں اترتا تو اتنا اثر ڈالتا کہ اسے کیسے بھی تکلیف میں ہے اسے ایک سکون پہنچاتا. اوکے. تو اور ہمیں آخرت میں بھی درجے بلند کرتا. تو آخرت کے جو میزان میں ہمارا جو ہمارے جو اعمال کا جو وزن ہوتا قرآن شریف کی تلاوت میں، جو اعمال کا جو وزن ہوتا آخرت میں، وہ بہت ہی بھاری وزن رہتا ہو. دنیا میں چھمنا یا وزن معلوم ہوتا نہیں، آخرت میں بھی اس طرح سے بہت ہی اس کا وزن رہتا، جس کی وجہ سے انسان کو بہت ہی فائدہ ہوتا. آخرت میں اس کے درجات جو ہے بلند ہوتے، اور اسے سفارش بھی جو ہے جنت میں کرنے کو بہت بڑی عمل ہو سفارش کا. تو وہ ہمیں جان لینا بہت ضروری. قرآن شریف کی تلاوت جو ہے، قرآن شریف کا تسوت جو ہے، ایک بھاری فرمان ہے. ایک بھاری چیز ہے. یہ چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے جو ہمارے گھر میں کہاں کہ ہمیں اسے ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ کے جیسا اقدال کو ہوتے ہیں کونے میں. یہ بھاری چیز ہے، بہت بھاری چیز ہے. اور جو پڑھتا آدمی دن دہاڑے رات اندھیرے جو پڑھتا رہتا آدمی، اس کے ڈیلی کریکولم میں جو حصہ بنا لیتا، اس کا زندگی کا ایک اہم حصہ جو بنا لیتا، وہ آدمی محسوس کرتا ہے. اسے وہ آدمی محسوس کرتا. اس کا سے جو ہے ایک انسان جو قرآن شریف کی جو ہر روز تلاوت کرتا رہتا نا، اسے ڈپریشن آتا نہیں کبھی بھی. کبھی بھی اسے ڈپریشن نہیں آتا، چاہے انہیں کتنے کی تکلیفوں سے گزرتا بھی رہو. جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے رہے، یعنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تکلیفوں سے گزرتے تھے وہ سب سے میکزیمم ہائیسٹ لیول آف تکلیفیں ان کو، ہر رقم سے تکلیف تھے ان کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پرسنل لاساں بھی نہیں تھے ان کو بہت ہی تکلیف دیا گیا تھا. وہ ان کے معاشرے میں لوگ ان کو ذلیل کرتے سو، تکلیف دیتے سو. طائف کو گئے اس ٹائم پہ تو بہت ہی ذلت میں یہ کرنا پڑا تھا. وہ نہ ان کو پرسنل آسام بھی ہوتے سو، ان کے چہیتے بیوی گزر گئے، ان کو چہیتے چاچا گزر گئے، ان کے بچے گزر گئے، ان کے بیوی کے، ان کے بچیوں کے طلاقاں ہو گئے اور پیسوں کا پرابلم ہوا تھا. اس طرح سے ہر رقم کی تکلیف جو عام انسان کو ہوتے تکلیفیں، ویسے تکلیفیں کتنے کے آئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. اسی لیے جو ہے وہ ٹریننگ دینے کے واسطے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں جو ہے صورت میں ان کو رات کی نماز کو فرض کر کو، رات کی نماز تہجد کی نماز پڑھو، ضرور پڑھو. کہیں کہ تو رات کی نماز تم کو جب پڑھتے تمہارے نفس میں قابو پاتے، نفس کو قابو پانے میں آسانی ہوتی. ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے اس ٹائم پر ذکر جو ہے ایک دم درست ہوتا. قرآن شریف کو تمہیں اچھے طریقے سے
تمہیں پڑھ سکتے، تمہارے دل میں قرآن جو ہے اچھے طریقے سے اتر سکتا، اور تمہارے کو اترنے کی وجہ سے تمہارے کو بہت ہی طاقت ملتی، دماغی طاقت بہت ملتی، تاکہ تمہیں کیسی بھی تکلیف ہو تمہیں اسے تکلیف کو جھیل سکتے ہیں. کہتے سو. اور جب انسان کے دل میں قرآن اترتا، اسے یہ نگیٹو چیزاں کیا بھی آتے نہیں، ڈپریشن یا دماغی بیماریاں کیا بھی رہتے ہیں، اس کا دل میں ایک رنگ کا سکون اطمینان رہتا کرنے کی بات. یہ سب بھی جو ہے قرآن شریف کے فائدے کرنے کی بات ہے. اوکے، تو اس کے سے جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن شریف کو بولتے ہیں. اس کے بعد ہمیں تہجد کا امپورٹنس دیکھیں گے کہ ہاں دو چیزاں ہم نا یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزوں کا حکم دیا جاتا ہے اس صورت میں اب تک. نمبر 1 کیا ہو کہ میں رات کو نماز پڑھا کرو، تو تہجد کی نماز پڑھا کرو، اور قرآن کو ایک دم ترتیل سے پڑھا کرو. قرآن کو ترتیل سے پڑھنے کا اہمیت ہمیں دیکھ لی آلریڈی، اس کے فائدے سے بھی دیکھیں. اب تہجد کے فائدے دیکھیں گے، رات کی نماز میں کیا کیا فائدے ہیں. کیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ رات کی نماز کو کتنا سٹریس کرتے سو، اس کا امپورٹنس ہمیں حدیثوں میں دیکھ. اوکے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عائشہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، تو رسول تو بیسیکلی ہمیں جس طرح سے میں پہلے فرمائی ہوں کہ یہ سورت میں 2 حصے ہیں. پہلا حصہ کب نازل ہوا تھا؟ مکہ کے دور میں شروعات کے ٹائم پر نازل ہوا تھا، جب 5 وقت کی نماز فرض نہیں کی گئی تھی. تو اس ٹائم اس وجہ سے تہجد کی نماز کو فرض کیا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. اوکے، اور تہجد کی نماز ایک دم آدھی آدھی رات تک پڑھو کر کو بولے تھے. کتو لمبی کتو رات ایک رات 9 گھنٹے کی رات رہی سمجھ لو. تو حکم کیا دیا جاتا ہے، کم سے کم کی 4-4.5 گھنٹے تو نماز پڑھو کر کو ان دنوں میں حکم دیا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس کیا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات رات کو جگ جگ کو گھنٹے گھنٹے نماز پڑھتے سو، ان کے پاؤں ایک دم سج جاتے سو ان دنوں میں. اوکے، لیکن جو سورت کا جو باقی کا حصہ جو ہے وہ ہمیں آگے جا کے دیکھیں گے. اس میں کیا نازل ہوا تھا کہ تمہیں 10 سال کے بعد نازل ہوا تھا، جب کو 5 وقت کی نماز کا فرض ہو گیا تھا. تو جب جو ہے وہ جو حکم جو ہے تہجد کا جو حکم جو ہے ایک دم ریلیکس کر دیے گئے تھے، وہ آیت میں ہم دیکھتے ہیں آگے جا کو. تو اس لیے جو ہے اب ہمارے کو جو امت کو تہجد کا حکم جو ہے فرض نہیں، تہجد کا حکم جو ہے وہ ایک دم آسان کیا گیا تھا کہ تو تمہیں جتنا ہو سکے اتنا پڑھو. اگر پڑھ سکے تو پڑھو، پڑھے تو تمہارے کو فائدہ ہے، بہت فائدہ ہے. اور جتنا ہو سکے اتنا پڑھو. کبھی 4 رکعت پڑھ سکے تو 4 رکعت پڑھو، نہیں تو اس سے زیادہ پڑھ سکے تو 8 رکعت پڑھ سکے تو پتے پڑھو، نہیں تو کم سے کم 2 رکعت تو پڑھو. پڑھے تو تمہیں فائدہ ہے، اگر نہیں پڑھے تو فرض نہیں ہے، لیکن پڑھے تو فائدہ ہے. کہتے سو یہ حکم ہمارے کو تھوڑا ریلیکس کر دیا تھا، تو اس لیے آج امت کو تہجد کی نماز فرض نہیں، لیکن پڑھے تو فائدہ. تو ہمیں پڑھے تو کیا فائدہ، کہتے سو یہ حدیثوں میں دیکھیں گے. عائشہ رضی اللہ عنہ کیا فرماتے گا، تو صحیح البخاری کی روایت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کے دنوں میں تو یہ حکم ریلیکس ہو گیا. سو دنوں میں پہلے کیا کہ آدھے دن رات تک پڑھتے سے گھنٹے گھنٹے، لیکن بعد میں مدینہ گئے بعد جب یہ حکم ریلیکس ہو گیا تھا تب کتنے رکعت پڑھتے تھے. تو کبھی 7 رکعت پڑھتے تھے، کبھی 9 رکعت پڑھتے تھے، کبھی 11 رکعت پڑھتے تھے. 7 رکعت پڑھنا کا تو کیا ہو، 4 رکعت تہجد کے نفل پڑھ کو 3 رکعت وطر. اوکے، 4 رکعت نفل، 3 رکعت وطر. نہیں بولے تو 8 رکعت نفل یا 6 رکعت نفل 3 رکعت وطر. نہیں بولے تو 8 رکعت نفل 3 رکعت وطر. تو اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 7 9 نے تو 11 رکعت پڑھتے سو. یہ تہجد پڑھنے کا طریقہ رہتا سو. اس کے بعد یہ ہو گئے بعد تھوڑی دیر کے بعد فجر ہو جاتی، رائٹ. تو فجر کی سنت پڑھ لے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا لیٹتے سو. لیٹ کو اس کے بعد جو ہے فجر کا فرض نماز کی اذان ہوتی، جب اقامت دی جاتی جب نماز کو جاتے سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ طریقہ تھا تہجد پڑھنے کا. اوکے، تو ہمارے کو بھی جو ہے ہمیں یا تو 4 رکعت پڑھ سکتے ہیں، یا نہیں تو 8 رکعت پڑھ سکتے ہیں. ہماری مرضی 6 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، یا اس سے زیادہ پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں.
तो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना लंबा सजदा करते सो कि 50 बाय नेक्स्ट हदीस में सही बुखारी की रिवायत है वो आयशा रदियल्लाहु अन्हा फिर फरमाते हैं कि एक एक सजदा इतना लंबा रहता सो को तो 50 आयता कौन है तो भी जिक्र कर सकते हैं, 50 आयता पढ़ सकते हैं कौन है तो भी का तो उतना लंबा वो सजदा करते सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो वो हमें वो भी जान लेना जरूरी, तहज्जुद की नमाज कैसे पढ़, अगर लंबा सजदा कर सके तो करो, करेंगे नहीं कर सके तो मामूल सजदा कर को हमें नमाज पढ़ना पढ़ को खत्म कर सकते हैं। बट मेन चीज क्या कर तो नमाज के वास्ते उठना, उठ को नमाज पढ़ना वो जरूरी करने की बात, कई को जरूरी, कई को तो इंसान के नफ्स को कंट्रोल करने में आसानी होती है, उसके नफ्स के ख्वाहिशात जो कई को इंसान को आधी रात के टेम्पो सबसे प्यारी चीज क्या हो, आधी रात का टेम्पो सबसे प्यारी चीज क्या हो आधी रात का टेम्पो, उसका बेड पर उसकी नींद, उसे बेड पर सोना, उसे बेड पर से नहीं उठना पसंद रहता नहीं उसे, वो क्या कौन तो भी आपको गलती से उठा डाला तो भी अरे जा रे बाबा मुझे सोने देकर वो ढकल डालता उसे, राइट। कहीं वो टाइम में उसे डीप स्लीप में उसे नींद की ख्वाहिश बहुत ज्यादा रहती, तो वो ख्वाहिश को तुम्हें मार को, ख्वाहिश को तुम्हें मार को उठ को वजू कर को नमाज करे तो क्या होता है तो तुम्हारे को नफ्स को पर कांट का पकड़ मिलती, तुम्हारे को नफ्स को कुचलने का, तुम्हारे नफ्स के ख्वाहिशात जो है उसे तुम्हें काबू पाते, तो होता है वैसे काबू पाए तो क्या होता है तुम्हारे नफ्स को तुम्हें ट्रेन कर सकते हैं, तुम्हें ट्रेन कर सकते हैं, अरे मैं ट्रेन करे तो क्या है तुम्हें बुराई से हमेशा जो है जो भी ख्वाहिशात बुरे ख्वाहिशात जो है उसके ऊपर तुम्हें उससे बच सकते, उससे बच सकते हैं, और तुम्हारे नफ्स को तुम्हें अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने का ट्रेनिंग भी तुम्हें दे सकते हैं, तो वो बहुत बड़ा फायदा करने की बात है कौन सा ये तहज्जुद की नमाज से। ओके, ओके नेक्स्ट एक हदीस देखेंगे कैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को ट्रस्ट करते सो, क्या अगर कुछ स्ट्रेस करते सो कि तुम्हें ये कुरान तहज्जुद की नमाज को उठो कर को, ये सही अल बुखारी की रिवायत में छ एक बार एक सहाबी थे कौन सालिम कहते सो सालिम रदियल्लाहु अन्हु के अब्बा जो है उन्हें एक सहाबी थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर एक चला सो किस्सा उन्हें बयान करते थे, क्या बोल को मुझे एक बार एक ख्वाब आया, वो ख्वाब में मैं एक क्या देखता हूँ बोले तो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में सोता रही तो मुझे ख्वाब आया, और ख्वाब में क्या देखने को तो दो फरिश्ते आको मुझे उठा ले को गई, तो फरिश्ते आको उठा ले को जाको कहाँ ले लग गई का तो एक बहुत बड़े आग के सामने ले ले को गई, वो बहुत बड़े आग के सामने ले ले को गई, उसके बाद क्या देखता हूँ तो वो आग में मैं देखता हूँ से क्या बोले तो थोड़े लोग थे जो जिन्हें मैं जानता हूँ, थोड़े लोग जो है मैं उनको देखता रही हूँ आग में रही वो लोग, तो जब मैं क्या बोलेंगे तो अल्लाह का पनाह मांगी मैं आग से, अल्लाह की पनाह मांगी, तो जब जो है मुझे एक फरिश्ता दिखा और एक फरिश्ता दिखा, वो फरिश्ता दिख को डरने की जरूरत नहीं कर को बोले कर को ये ख्वाब एक आदमी देखा, समझ में आया क्या ख्वाब का तो ख्वाब में आदमी सो जाता है तो एक फरिश्ते दो फरिश्ते आके उठा ले गए उनको, दो फरिश्ते आके उठा ले जाको एक आग को दिखाई, वो आग में थोड़े लोग थे जिनको जिन्हें ये शख्स जानते हैं, तो उन्हें डर जाते रहे, तो क्या हुआ और एक फरिश्ते देखें और एक फरिश्ता वो क्या बोले तुम्हें डरने की जरूरत नहीं कर को बोले, और तज ख्वाब, तो ये ख्वाब जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवी जो है हफ्सा रदियल्लाहु अन्हा उनको जाको बिन बयान करी, उनको जाको बयान करे तो हफ्सा रदियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोली ऐसा है फलां शख्स को ये ख्वाब आया करते कर को बोली, वो शख्स का नाम अब्दुल्ला, तो अब्दुल्ला अगर बोले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले बोले तो अब्दुल्ला अच्छा आदमी ना, आई विश ही वही प्रेड तहज्जुद, तो काश ये अब्दुल्ला जो है तहज्जुद की नमाज पढ़े तो अच्छा रहता अगर वो बोले, तो उसके बाद जो है जब ये शख्स जो है जब मालूम हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे बोले कर को अपनी जिंदगी में कभी भी तहज्जुद की नमाज छोड़े नहीं कर को बोले, तो ये हदीस से हमें मालूम होता है क्या बोले तो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को कैसे कि एक तरीके से एनकरेज करते सो कि तहज्जुद की नमाज पढ़ो अगर को। एक बार और एक हदीस में सही अल बुखारी की रिवायत अली बिन अबू तालिब के घर को गए थे, अली बिन अबू तालिब कौन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, तो उनकी बीवी फातिमा,
تو علی اور فاطمہ رہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر کو جا کو ان کو بولی کہ رات کی نماز کئی کو پڑھتے نہیں تھے، مطلب تہجد کی نماز کئی کو پڑھتے نہیں گھر کو. تو علی رضی اللہ عنہ کیا بولے گا تو یا رسول اللہ، ہمارے ہمارے جانا جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اگر ہمارے کو نیند ہوشیار ہوئی تو ہمیں اٹھ کو نماز پڑھتے ہیں، اگر نیند ہوشیار نہیں ہوئی نہیں پڑھتے. تو اس انداز میں ان جواب دے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ انداز پسند آیا نہیں، وہ جواب پسند آیا نہیں. تو اٹھ کو انہوں چلے گئی، کیا بول لیتے چلے گئی، ایک آیت پڑھ لیتے چلے گئی، وکان الانسان اکثر شیء جدلا، اگر کو کہ انسان جو ہے ہمیشہ جھگڑا کرتا رہتا، جھگڑا کا تو بحث کرنے کا انسان کہتے سو آیت پڑھ کو نہ چلے گئی، تھا غصے سے چلے گئی، ناپسندیدہ طریقے سے چلے گئی. تو کہنے کا مطلب کیا کہ تو ان کے فیملی ممبرس کو انکریج کرتے سو صحابہ اکرام کچھ نہ کو ان کے گھر والوں کو، جیسے کہ ان کے بیٹی کو، داماد کو، کہ تہجد کی نماز پڑھو کر کو تو اس کا اہمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا جانتے سو کہ لوگ ان کو انکریج کرتے سو. اور وہ لوگان جو ہے ہمیں اٹھ سکتے نہیں کر کو بولے تو ہمیں اٹھے تو اٹھتے نہیں تو نہیں کر کو بولے تو وہ غصے سے چلے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بات کو سنتے نہیں نا یہ لوگ کا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا ان چیز کے بارے میں فائدہ کتنا ہے. کہتے سو ایک شخص روز رات کو اس کو تہجد پڑھتا ہے کہ تو وہ شخص کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا. تو اس کے واسطے جو ہے ان کا بیٹی کو، داماد کو وہ عادت ڈالنے کے چکر، وہ عادت ڈالنے کی کوشش کرتے رہی، وہ کوشش کرتے رہی اور اس جو ہے وہ لگا سنتے نہیں رہے تو غصے سے چلے گئے. تو اس میں ہمارے کو عبرت بہت ملتی، ہمیں بھی وہ عادت ڈال لینا بہت ضروری کرنے کی بات، بہت ضروری. اور ایک حدیث میں کیا بولتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سب سے اللہ کو پسندیدہ چیز فرض نمازوں کے علاوہ سب سے زیادہ پسندیدہ چیز کون سی کا تو رات کی نماز. فرض نمازوں کے علاوہ 5 وقت کے جو 5 وقت کی فرض نمازاں ہیں ان کے علاوہ نیکسٹ سب سے زیادہ پسندیدہ چیز کون سی کا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو رات کی نماز کا تو تہجد کی نماز کرنے کے بعد، تہجد کی نماز کرنے کے بعد. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار رہتے تھے انہوں مس کرتے سو تہجد کی نماز. تو اس سے پتہ چلتا ہے کیا کہ تو جو تہجد کی نماز پہلے فرض کی گئی تھی بعد میں جو ہے مدینہ گئے بعد وہ فرض نہیں ایک دم سنت کی گئی تھی کہ تو پڑھ سکے تو پڑھتے تھے، نہیں بیمار ہوتے تھے تو نہیں پڑھتے تھے، نہیں پڑھتے تھے. تو یہ جو ہے تہجد کا امپورٹنس، تہجد کا امپورٹنس. تو ہمیں اب تک 2 چیزاں جان لی، کیا ہو ایک آپ کو قرآن کی تلاوت کرنا اس کا امپورٹنس کیا ہو کہتے وہ جان لی، اور تہجد کا امپورٹنس جان لی. کیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو انکریج کرتے سو بٹ ایٹ دا سیم ٹائم انہوں بھی جو ہے فائدہ بھی ہم نہ بتاتے سو کیا کہ تو نفس کو کنٹرول کرنے میں آسانی ہوتی، اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے اس ٹائم کو ذکر بھی جو ہے درست ہوتا. کئی بولے تو رات میں کیا رہتا بولو، نیکسٹ آیت میں وہ بھی بولتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا بولتے ہیں ان لک فی النہار سبحا طویلا، 7ویں آیت ان لک فی النہار سبحا طویلا کہ دن میں تو تمہارے کو اور کام ہوتے ہیں، دن میں دوسرے کام ہوتے ہیں تمہارے کو، تمہیں دن میں بزی رہتے ہیں، کبھی انہاں کو بلایا کبھی انہاں کو بلایا، نہیں تو تمہارا بزنس کا کام رہتا، نوکری کا کام رہتا، کیا کہیں کام رہتے. لیکن رات کو سب بھی رہتے نہیں، رات کو تمہارے کو آنکھوں کون بھی باتاں کیا کرتے نہیں، دن میں آنکھوں تمہارے کو کون تو بھی بے عزت طریقے سے بات کر کو چلے گئے آتے میں پھیلاتے ہیں دن کو، تمہارا دل دکھانے کی بات کر ڈالا تو تمہیں ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. تمہیں قرآن شریف پڑھتے ہیں تو بھی تم کانسنٹریشن جمتا نہیں کہ لیکن رات کے ٹائم پہ ویسا رہتا نہیں، رات کے ٹائم پہ تم نے ڈسٹرب کرنے والے کون رہتے نہیں. تو تمہارے کو جو ہے قرآن کی تلاوت بہت اچھے طریقے سے ہوتی اور تمہارے دماغ میں دل میں قرآن جو ہے اچھے طریقے سے اترتا. وہ بولتے ہیں وذکر اسم ربک کا وذکر اسم ربی کا وتبتل الیہ تبتیلا. تو تمہیں دن کے ٹائم پہ تمہیں توجہ کر سکے نہیں، تو رات کے ٹائم میں کیا ہوتا ہے تم نا کانسنٹریشن جمتا ہے اس کے سے، تو تمہیں کیا کرو تو رات میں اچھا اللہ کی بڑائی کرو، اللہ کو زیادہ یاد کرو رات کو، اور اس کے طرف پورے طریقے سے متوجہ ہو جاؤ، ہول ہارٹیڈلی ڈیووشن میں لگ جاؤ. تو رات میں ایک دم اکیلے میں اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لے کو ایک طرف اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ کر وہ بول کو رائٹ. تو ذمہ داریاں تمہارے ادا کر کو، دن میں تمہاری ذمہ داریاں ادا کر کو، رات کو جب سب بھی ذمہ داریاں ہو جاتے جب سو جاتے
सोने के टाइम को तुम्हें थोड़े सो को नींद अदा कर को, उसके बाद उठ को तुम्हें एकदम अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाओ। रब्बुल मशरिक वल मगरिब ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तखिज़हु वकीला। वही रब, वही मशरिक और मगरिब का मालिक है, और उसके अलावा कोई और इला नहीं है, कोई और तुम्हें माबूद नहीं है। ओके, और उसको ही अपना वकील बना लो। वकील बनाना का तो क्या हो, वकील का तो कौन है, वकील का तो कौन है, डिस्पोजर ऑफ अफेयर्स। उसको पर भरोसा करो और उसको अपना वकील बना लो कर को बोलते हैं का नहीं बात। तो किसी और को तुम्हें, तो हाँ आयत कितनी खूबसूरत तरीके से अल्लाह अज़्ज़ व जल बयान करते हैं, देखो कि तुम्हें अल्लाह की तरफ पूरा मुतवज्जे हो जाओ। कई को मुतवज्जे हो जाओ कि वही मशरिक और मगरिब का हर चीज का मालिक है, हर चीज का मालिक है, और उसको तुम्हें तुम्हारा वकील बनाओ। तो उसके ऊपर ही तुम्हें कंप्लीटली भरोसा करो। जिस तरह से हमें कोर्ट में क्या तो केस लड़ते हैं, तो एक मुलजिम क्या करता, उसके वकील के ऊपर 100% भरोसा कर को छोड़ता, जाको मेरी मेरी वकालत कर को। कई को उसके ऊपर उन्हें 100% भरोसा ये रहता उसे कि इन्हें मुझे बचाता कर को। तुम्हें वैसा रकम का वकील बना लो, तुम्हें अल्लाह को बना लो, तुम्हें हमें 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 सब भी। कई का तो रब्बुल मशरिकैन व मशरिक वल मगरिब का, तो मशरिक और मगरिब का, ईस्ट और वेस्ट का, हर चीज का, दुनिया का हर चीज का मालिक अल्लाह है। तो ये एक रकम से अगर एक इंसान के दिल में ये उतर गया, क्या अगर को उतर गया कि हर चीज का मालिक अल्लाह है, कहते सो दिन का रात भी, दिन का मालिक भी अल्लाह है, रात का मालिक भी अल्लाह है। दुनिया के हर, दुनिया में जो हर चीज है उन सब चीजों का मालिक अल्लाह है, और अल्लाह की मर्जी के अलावा कुछ भी नहीं होता, कहते सो जो दिल में अगर उतार लिया, तो ऑब्वियसली वो पूरा भरोसा जो है उन्हें अल्लाह अज़्ज़ व जल के ऊपर ही बना रख लेता, किसी और के ऊपर रखता नहीं। कौन क्या की समझता, कौन है अल्लाह अज़्ज़ व जल से दूर जाता नहीं। तो एक को एक टॉपिक का जो है कितना कनेक्टेड है, देखो करो अच्छे तरीके से कुरान की तिलावत करो, और रात की नमाज पढ़ा करो, कई को पढ़ा करो, कई को ऐसा भी करो, कई करो तुम्हें अल्लाह जो है सब कुछ, सब चीजों का मालिक है, और उसके ऊपर ही तुम्हें पूरा भरोसा रखो। करो दुनिया के लोग क्या आगे समझते करो, या दुनिया की फिक्रों में लग जा को, तुम्हें अल्लाह से दूर मत हो जाओ, अल्लाह के कुरान से दूर मत हो जाओ, अल्लाह के नमाज से, रात की नमाज से, कयाम से दूर मत हो जाओ। कई को बोले तो रब है जो हर चीज का, रब जो है वो अल्लाह है। और तुम्हें जब अल्लाह को वकील बना लेते हैं, तो मैं तुम बाही की चीजों को तुम्हें ये चीजें सब भी करने में तुम ना आसानी होती। तो तुम्हें दूसरों क्या की तकलीफ आते हैं कर को, दूसरे क्या की तकलीफ आते हैं कर को, तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, फिक्र करने की जरूरत नहीं। और अगर ये सब भी कर लिए, तुम्हें ये सब भी कर लिए, क्या अल्लाह के बताए हुए तरीके पर चलते हुए, अल्लाह को जो अपना रब मान लेते हुए, उसे जो अपना वकील बना लिए, तो तुम्हें सामने आते हैं सो कौन सी तकलीफों को भी तुम्हें बहुत आसानी से झेल सकते हो। तो ये सब भी ट्रेनिंग होती है, जिस तरह से मैं पहले फरमाया हूँ। ये सूरत में हमने मिलता सो क्या बोले तो पूरा रिसालत का ट्रेनिंग, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नहीं, हर इंसान को जो दाई है, जो इस्लाम को फॉलो करे सो ना को इस्लाम की तरफ बुलाना चाहता है, उस सबको वास्ते ट्रेनिंग है। ट्रेनिंग कैसा उन्हें आपसे नफ्स को कुचलना, नफ्स को काबू पाना, और एट द सेम टाइम अल्लाह को अपना रब मान लेना, उसके ऊपर ही पूरा तवक्कुल करना, भरोसा करना। कहते ये सब भी क्या होता है, ट्रेनिंग है। अगर ये सब भी इंसान इस तरह से अपने आप को बदला लिया, तो उन्हें आता है सको से तकलीफ से भी डरता नहीं, सिचुएशन का सामना उन्हें कर सकता। वो हमें नेक्स्ट आयत मिला कि तुम्हें सबर करो, और ये लोग जो तुम ना बुरे भला बुरा भला जो भी कहते हैं, ये लोगों को सबर करो, सबर कर को अगर तुम्हारे को कितना हो सके उतना अच्छे तरीके से लोगों से पेश आको। फिर भी अगर ये लोग मानते नहीं, तो लोगों से अच्छे तरीके से दूर हो जाओ, अच्छे तरीके से दूर हो जाओ। सुना, तो कितने अच्छे तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला कि ये लोग बुरा भला का, तो ऑब्वियसली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबूवत का दावा करें, तो मक्का वालों के लिए वो क्या अच्छी खुशखबरी नहीं थी वो, तो लोगों से भी दुश्मना हो गए थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितने हो सके उतने तरीके से जलील करते सो, तहाँ को उनका जो नबूवत का जो काम था उसको आड़ा मारते सो।
इनको दीन फैलाने नहीं देते सो, कुरान की तिलावत करने नहीं देते सो, कुरान बाहर जाकर बोले तो आंखों गड़बड़ करते सो, और जानलेवा हमला भी करते सो, तो इस तरह से पूरे बर्ताव करते हैं। तो हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोलते हैं तो वस्बिर अला मा यकूलून, ये लोग जो बुरा भला बोलते हैं उस बात को पर सबर करो तुम्हें। तो पहले क्या है कि पूरा ट्रेनिंग देखो, नमाज पढ़ा करो, कुरान पर तिलावत करा करो, ये सब भी ट्रेनिंग देखो। उसके बाद क्या बोलते हैं तो ये सब भी तुमने ट्रेनिंग कई को दी जाती है, कई का तो तुमना ये भारी फरमान नाजिल होता है, और भारी फरमान नाजिल हो इस टाइम पर तुमना जो रुकावटें आती हैं इसको तुम्हें झेल सकते हैं। कैसे झेल सकते हैं? सबर से। वस्बिर अला मा यकूलून वहजुरहुम हजरन जमीला, ये लोग जो बुरा भला कहते हैं उस पर सबर करो, और सबर कर को है तो भी ये लोग सुनते ना है तो ये लोगों से थोड़ा दूर हो जाओ। तो एक इंसान कब से फॉर एग्जाम्पल सेशन ही चलता है, तो मैं एक 10 आदमी बुलाते हैं, बुला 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 को थक जाते हैं, आते नहीं आते नहीं आते नहीं राइट। अब उसके बाद तुम ना बुरा भला बोलते हैं, अगर समझ लो हमें क्या करते हैं, हमें तुमसे अच्छे तरीके से दूर होते हैं, अच्छे तरीके से दूर होकर नए आदमियों को पकड़ते हैं। जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में जहाँ कोई कुरैश को बोलते रहे, अच्छे कुरैश के जो लीडर थे, मक्का के जो लीडर थे, उन लोगों को बार बार जाको बोलते रहे, बार बार जाको बोलते रहे, तो लोग सुनते नहीं रही और उनको तकलीफ पहुंचाते रहे। तो क्या हुआ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोलते हैं, अच्छे तरीके से दूर हो जाओ। उन लोगों से झटक ले नहीं सका, उन लोगों से दुश्मनाई रख ले नहीं सका, अच्छे अंदाज में दूर हो जाओ। कई को अच्छे अंदाज में दूर हो जाओ, क्या है कि उन्हें जब हालत बदलते उन्हें फिर इस्लाम कबूल करता गया कि इस्लाम कबूल करा तो तुमने ऑलरेडी एक अच्छा रिलेशनशिप रहता, तुम्हें उससे तुम्हारा रिलेशनशिप खराब नहीं कर लेते, राइट। तो उसका फायदा ये कहाँ, तो जो कुछ भी ये है इसमें कितनी की अच्छी नसीहत है। देखो, अगर ये नसीहत हमें अमल करे हमारे निजी जिंदगी में, तो हर एक इंसान को एक दुश्मन का तो कौन रहता नहीं। क्या ही बोले तो जिससे तुम ना बनता नहीं उससे तुम्हें अच्छे तरीके से दूर रहता है, राइट। उससे दुश्मनागी नहीं, दुश्मनागी कर लो नको, जो भी तुमने जिससे भी तुम ना बनता ना है उससे अच्छे तरीके से हजरन जमीला, जमीला कहते हैं खूबसूरती अंदाज से, खूबसूरती अंदाज से एक इंसान से दूर रहो, ताकि तुम्हें दूसरे इंसानों को जाकर फोकस कर सके। जैसे कि जो अब देख माशरे में 100 आदमियां है तो 10 आदमियां सुनते ना है तो बाकी के 90 आदमियों को जाकर दे सकते हैं ना दावत। तो वैसा तो हमें जो है हमेशा जो है नए लोगों के वास्ते तलाश करते रहना, जो कुरान को जिस तक हमें कुरान को पहुंचा सके, जो हमारी बोलते हैं सो बात को सुन सके, कदर कर सके। वैसे लोग कितने के रहते कि अल्लाह अज़्ज़ वजल हर एक इंसान को एक जैसा नहीं बनाया। थोड़े इंसान का दिल एकदम घट रहा है तो थोड़े इंसान का दिल एकदम नरम रहता। जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पर थोड़े लोग जैसे कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ये नबूवत का प्रेजेंटेशन देते हैं ना, को इमीडिएटली इस्लाम कबूल करे। वैसे कितने की सहाबा है जो कबूल करे, और थोड़े लोग जो है सालन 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 तक भी इस्लाम की दावत देते रहे तो नहीं कबूल करे से लोग भी है। वैसा हर एक इंसान अलग अलग रहता। तो हमें जो है जो जो नहीं सुनते हैं उनसे बोल बोल को, अगर नहीं सुनते हैं तो उसे अच्छे अंदाज से उससे दूर हो जाको। जो नए लोग हैं उनके तरफ हमें मुतवज्जे करना, उनको तरफ हमें फोकस करना। वज़रनी वल मुकज़्ज़िबीन उलिन निअमति वमहिलहुम कलीला, और छोड़ डालो मुझे जो झुटलाने वाले हैं उन लोगों को मेरे ऊपर छोड़ डालो, నాకు వదిలేసేయండి వాళ్ళని, నేను చూసుకుంటాను कहते हैं अल्लाह अज़्ज़ वजल। किसे? जो इस्लाम को जो कुरान को जो झुटलाते हैं, तुम प्रेजेंट करते हैं तो जो मानते नहीं वो लोगों को छोड़ डालो, मैं ही देख लेता हूँ। कई को मैं देख लेता हूँ, जो मैं इन लोगों को नेमता देता हूँ नेमता में लोग डूब जाते हैं, डूब को एज सही करके समझ लेते हैं। वो लोगों को मैं देख लेता हूँ वमा हिलहुम कलीला, लेकिन वो लोगों को थोड़ी मोहलत में देखो हूँ, थोड़ी मोहलत करते ये लोग जानते नहीं। ये जो पैसा है ये लोगों का ने, ये जो आयशो आराम की जिंदगी जो जीते हैं, ये हमेशा हमेशा ये लोगों का नहीं रहते, ऐसा रहता है लोगों का आखिरत में भी कते सो एक गलत फहमी में है लोगों को। और जिसके वजह से लोग तुम्हें जाको इस्लाम को प्रेजेंट करते हैं तो भी कबूल करते नहीं इस्लाम को, लोगों को छोड़ डालो। तुम्हें लोग फिक्र करनो को मैं देख लेता हूँ, वजरनी वजरनी मैं देख लेता हूँ, मेरे ऊपर छोड़ डालो। ये जो झुटलाते हैं लोगों को मैं थोड़ा मोहल्लत देखो है लोगों को, ये मोहल्लत में ये लोगों को मैं आजमाता हूँ। ये लोग आज ये पहचानते नहीं,
लोगों को मैं देख ले तुम छोड़ डालो। इन्ना लदीना अनकालम व जहीमा, ये लोगों को क्या है, बेड़ियां हैं और बहुत ही भड़कती आग है। बेड़ियां हैं और भड़कती चेन्स है और भड़कती, तो सडन से जो है अब आखिरत के अजाब की तरफ लेकर जाते हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल, आखिरत के अजाब की तरफ, कयामत की तरफ। तो ये सब भी हमारे को, हमारे ईमान का एक अहम हिस्सा है ये। क्या हो, ये रोज़े क़यामत और आखिरत का जो क़यामत के बाद जो आने वाली है, क्या जन्नत या जहन्नम में जो भी है, हिसाब किताब ये जो भी है, ये हमारे ईमान का एक अहम हिस्सा है। तो ये सब भी बोलते हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ट्रेनिंग देते हुए, सडन से क्या होता है, तो ये आखिरत के अजाब के बारे में भी बोलते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये लोग तुम्हारे बात मानते नहीं तो छोड़ डालो, ये लोग मैं देख लेता हूँ, ये लोगों को मैं आखिरत का अजाब तैयार करके रखो हूँ। जहन्नम की आग है, बेड़ियां हैं, वतामन जागुस्सत वजामन अलीमा। और ये लोगों को एक गुस्सा, गुस्सा का तो एक ऐसा खाना है जो गले में जाकर अटकता। तो जो सूखे कांटे रहते हैं, सूखे कांटे खिलाया जाता है जहन्नम को, सूखे कांटे जो है वो खिलाया जाता, वो खिलाए तो क्या होता है, तो गले में जाकर वो कांटे आता अटकती। तो वो है गुस्सा का, तो वो बोलते हैं वतामन, खाने के वास्ते जो है ये सूखे कांटे ही, वो अजाबन अलीमा, एकदम दर्दनाक अजाब है, दर्दनाक अजाब है। यौम तरजुफुल अर्द वल जिबाल व कानतिल जिबाल कसीबम महीला, जिस दिन पहाड़ और जिस दिन जमीन और पहाड़ एकदम कांपने लगेंगे, और पहाड़ ऐसे हो जाएंगे कि जो एक रेती के जैसा हो जाएंगे, जो खिसकती हुई रेती का, तो नीचे गांध में बालू रहती, देखो मामूल जमीन रहती, फिर बालू रहती, बालू, बालू के ऊपर रहती में पाँव डाले तो कैसा होता, पाँव को इतने में पाँव डाल को चले तो बालू के ऊपर क्या होता, पाँव के ऊपर से वो बालू खिसक जाती राइट, तुम न चलने में आसानी होती। वैसी खिसकती हुई जमीन कतही का, तो पहाड़ ऐसे हो जाती हैं कि खिसकती हुई जमीन के जैसा हो जाती है, का तो कुत्ता पतले हो जाते हैं। कहते सो एक कयामत का नजारा ले लगाते हैं रसूलुल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कयामत का नजारा ले लगाते हैं। तो जहन्नम का जिक्र करें, कयामत का नजारा करें, कई को बोलते हैं, कई को तो चेतावनी देते हैं। तो हमेशा जो है, जो कोई भी खुशहाली जिंदगी जीता है और आराम से जी लेता है, अरे मेरे पास पैसा है, मेरे पास पोजीशन है, कहते सो खुशहाली से हमेशा हमेशा के वास्ते ऐसा चलता, कहते सो गलत फहमी में जीता है, उसे चेतावनी देते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। चेतावनी देते हुए ये बोलते हैं कि नहीं रे बाबा, ये सब भी खत्म होने वाला है। ओके, एक ऐसा टाइम आने वाला है कि जब पहाड़ और जमीन दो भी कांपने लगते हैं, जो क़यामत का जिक्र होता, क़यामत के टाइम पर नहीं होता सो। तो इसके पहले हमें कितने की सेशंस में क़यामत का जिक्र बहुत बार करा था हमें, तो अब बार फिर बात बार करने की जरूरत नहीं। तो आप लोगों को सब मालूम हुआ पता। तो यहाँ पे खाली हम टच करते हैं एक आयत में, अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बोलते हैं, जमीन और पहाड़ दो भी कांपने लगते हैं, और पहाड़ को क्या होता, उठा को पटकते हैं राइट। आखिरत में क़यामत के रोज क्या होता, पहाड़ा जो है रुइयां के जैसा उड़ को जमीन पर एकदम फटकते हैं, फटके तो क्या होता है, एकदम रेजा रेजा हो जाते हैं, एकदम बुकनी बुकनी हो जाते हैं, बुकनी बुकनी हो जाते हो। यहाँ क्या होता है, कसीबम महिला, एकदम जमीन रेती के बालू के जैसा हो जाते। बालू, पहाड़ों के बारे में हमेशा जिक्र कई को होता था, क़यामत का जब भी टाइम आता पहाड़ों के बारे में जिक्र होता, कई को जिक्र होता का, तो उन दिनों में लोगों को दिखता सो चीज, मजबूत चीज क्या था, तो दिन दहाड़े रात अंधेरे पहाड़ों को जब देखते ना, उन लोगों को एक मजबूत चीज के जैसा, उन लोगों को कुछ नहीं, हम लोगों को भी एक मजबूत चीज के जैसा मालूम होता हमारे को पहाड़ा। कई को कितना भी बड़ा जलजला हो, पहाड़ काई का कैसे का वैसा था, कितनी बिल्डिंग गिर जाते क्या है तो भी होता बन के, एक पहाड़ हलता नहीं, कई को हलता नहीं, कई को हलता नहीं करते। स्क्रीन को दिखाता हूँ, देखो एक डायग्राम, पहाड़ कैसे रहता करते सो, जितना पहाड़ जमीन के ऊपर रहता, पांच पहाड़ जो है जमीन के नीचे भी रहता, तो उससे क्या होता, तो एक मेह के जैसा लग जाता रहता जमीन पहाड़। तो एक मजबूत चीज पहाड़। तो हर इंसान को उन दिनों में जब कुरान नाजिल होता रहा, लोगों को एक दिमाग में बहुत रहता है, क़यामत आती करके बोलते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन ये क़यामत कैसा आइस टाइम पर पहाड़ा को क्या होता, बोलो कहते सो, एक सवाल पूछते सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जब इसके वास्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार बार आयतों में नाजिल करते थे, या नाजिल करे थे, क्या कर को कि पहाड़ां को जो है मैं उठा पटकता हूँ, एकदम बुकनी बुकनी हो जाती क़यामत आइस टाइम पर, जमीन एकदम हल जाती, कहते सो ये जो है ये बार बार जिक्र होता सो पहाड़ों का। तो उसी तरह से यहाँ पे भी
بار بار یہاں ذکر ہوتا ہے کہ پہاڑوں کو زمین کو اور پہاڑوں کو ایک دم ہلا ڈال کو پہاڑوں کو اٹھا کو پٹک کو ایک دم بکنی بکنی کر ڈالتا ہوں کر کے بولتے ہیں. تو قیامت کا ذکر کرے، جہنم کا ذکر کرے اور جہنم کے عذاب کا ذکر کرے، کیسا سکھ کے کانٹے کھلاتے کر کو، پھر قیامت کے بارے میں ذکر کرے کیسا زمین کو اور پہاڑوں کو کیا ہوتا ہے. سو پھر نیکسٹ کیا بولتے ہیں، دیکھو تمہارے سے پہلے قوم کو بھی جو ہے میسج گیا، انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا. تو تمہارے سے پہلے سے بھی ہمیں، تمہارے پہلے بھی ہمیں پیغمبر کو بھیجے تھے، فرعون کی طرف بھیجے تھے. تو لیکن فرعون کیا کرا، فعصى فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا. کہ فرعون جھٹلایا تو ہم اسے کیا کرے، ایک عذاب میں پکڑ لیا، ہمیں اسے ایک عذاب میں پکڑ لی. یہ سب بھی معلوم سے اسٹوری اس کیسے میں خالی ایک لائٹ سے بولا چلا جاتا ہوں. کہتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ والوں کو یہ چیتاونی دی جاتی ہے، وارننگ دی جاتی ہے. مکہ والوں کو کچھ نہیں، ہر دور کے ہر لوگوں کو قرآن کو تمہیں اگر قبول نہیں کرے، قرآن بتاتے ہیں چیزوں کو تمہیں اوپر یقین نہیں کرے اور قرآن کو جھٹلائے، اوکے، قرآن کو جھٹلائے تو تمہارے کو ایک دردناک عذاب میں ہم پکڑ لیتے. جس طرح سے پہلے کے لوگوں کو بھی ہمیں یہ پیغمبروں کو بھیجے تھے، پہلے کے لوگوں، پہلے کے قوموں کو بھی ہم بھیجے تھے، وہ لوگاں نہیں مانے. جیسے کہ فرعون نہیں مانا، فرعون کے لوگاں نہیں مانے، تو لوگوں سب بھی ہمیں ایک دردناک عذاب میں پکڑ لیں گے. تو عذاب کیا تھا، پورا وہ ایک دریا میں لوگوں کو ڈبا ڈال کو کھینچ دیا، دنیا سے ہمیں لوگوں کو نکال لی، رائٹ. وہ ایک بہت بڑا عذاب تھا وہ. تو ویسا جو ہے تمہیں بھی اگر یقین نہیں کرے، تمہیں بھی عمل نہیں کرے، تو تمہارے اوپر بھی جس طرح سے لوگوں کے اوپر آیا تھا عذاب، اس طرح سے تمہارے اوپر بھی آتا عذاب. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. کہ اگر تمہیں بھی ایسا قرآن تمہارے کفر میں ایسا اڑے رہتے، تم اسلام کو قبول نہیں کرتے، تو آخرت کے عذاب سے تمہیں اپنے آپ کو کیسا بچا لے سکتے، اس دن کے عذاب سے، خاص کر کے اس دن کے عذاب سے. کس دن کے عذاب سے؟ قیامت کے عذاب، قیامت کے دن کے عذاب سے، جس دن ولدہ نشیبہ، جو بچوں کو بوڑھا کر دینے والا ہے، بچوں کو بوڑھا کر دینے والے عذاب کے دن سے تمہیں کیسا بچا لے سکتے اپنے آپ کو کر کو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کوشچن کرتے ہیں. بچوں کو بوڑھا کر دینا کا تو کیا ہو، بچوں کو بوڑھا کر دینا کا تو ایک بچے کو اگر زیادہ نوز باللہ زیادہ فکر آئی سمجھ لو تو کیا ہوتا، اس کا مزاج تو بھی بدل جاتا، رائٹ. تو اس دن کا عذاب اتنا بھینکرم رہتا کا تو قیامت میں، قیامت کے انسیڈنٹس کیا ہوتے کہتے ہمیں آلریڈی دیکھ چکے ہیں کہ سورج کو لپیٹ دیا جانا، تارے بے نور ہو جانا، پہاڑ اڑائے جانا، دریا آگ ہو جانا، یہ سب بھی ہمیں دیکھے تھے. تو ایک ایمان والے کو جو ہے اس سے کیا فرق پڑتا نہیں. لیکن جو ایمان والا نہیں، کفر میں جو رہتا، اسلام کو جو قبول کرتا نہیں، گنہگار جو رہتا، اسے واسطے بہت ہی مشکل کا دن رہتا. تو کیا ہوتا کہ تو ایون کم عمر والے جو بچے رہتے ہیں، جو وہ لوگ بھی جو ہے فکر میں جو ہے ایک دم بوڑھے ہو جاتے. تو وہ بولتے ہیں کہ تمہارے عذاب، تمہیں یہ اسلام کو تمہیں قبول کرنے سے کفر میں تمہیں اگر لگ رہے تو اس دن کے عذاب سے اپنے آپ کو کیسے بچا لے سکتے ہیں. السماء منفطر به، جب آسمان پھٹ جائے گا، کان وعدہ مفعولا، ہز پرامس آف ججمنٹ مسٹ بی فلفلڈ. اور اس دن اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، اللہ کا وعدہ پورا ہوگا. تو قیامت کے ٹائم پہ جب یہ سب بھی جب ہوتے ہیں، پہاڑ، زمین، آسمان، یہ سب بھی ہوتا ہے، اس طرح سے پھٹ جاتا آسمان، اللہ کا وعدہ پورا ہوتا. جب تمہیں اپنے آپ کو کیسا بچا لے سکتے، کیسا بچا لے سکتے کہتے سو سوال کرتے ہیں. ان ہی تذکرہ، یہ ایک نصیحت ہے، تذکرہ نصیحت ہے. فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، کہ جو چاہتا ہے وہ سیدھا راستہ اختیار کر لے سکتا. کہتے سو تو یہ قرآن شریف سب جنا کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نازل کر دے، یہ ہماری مرضی ہے. ہمیں ہماری ہر شخص کی مرضی، انہیں چاہے اس کو قبول کرے یا نہ قبول کرے، چاہے انہیں تھوڑا قبول کرے، زیادہ قبول کرے. تو ہر انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب جانے کا راستہ یہ کر کو بتا ڈالے. اب کتنا انہیں قریب جاتا کرتے سو ہر ایک شخص اپنے اپنے اختیار میں ہے. سمجھ میں تھوڑے لوگوں کیا کہ اللہ کے قریب بہت چل جاتے، کیسا زیادہ قرآن سے لگ کو رکھو، زیادہ قرآن کا عمل کرتے رہے تو اللہ کے قریب آٹومیٹیکلی چل جاتے، رائٹ.
لیکن تھوڑے لوگ جان کو بھی نہیں جاتے اور تھوڑے لوگ تو کمپلیٹلی جھٹلا ڈالتے. تو وہ یہاں پہ اللہ عز و جل بولتے ہیں کہ یہ ہوتے کو ان حاضی ہی تذکرہ، یہ تو ہوتے کو اللہ کی طرف سے نصیحت ہے. لیکن جو کوئی بھی شخص اپنے رب کی طرف قریب ہونا چاہے، اوکے قریب ہونا چاہے انہیں ہو سکتا، لیکن نہیں ہونا چاہے تو اس کی مرضی. لیکن نہیں ہوئے تو کیا ہوتا کہتے سو ہمیں اس کے پہلے کیا آیتوں میں ہم نہ بول ڈالے. یہاں تک جو ہے پہلی رکو یا نیکسٹ آخری رکو کیا بولے تو یہ 10 سال کے بعد نازل ہوئی تھی. یہ نازل ہوئے اس ٹائم پہ کیا جب کو قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا 5 وقت کی نماز فرض کر ڈالے، زکوٰۃ فرض کر ڈالے، جہاد بھی فرض کر ڈالے. تو جو ہے صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت بزی ہو گئے دن کے ٹائم پہ. مکہ میں کیا تھا یہ سب بھی چیزاں نہیں تھے تو بہت ٹائم رہتا سو. تو اس لیے رات کو آدھی آدھی رات تک نماز پڑھو کر کو بولتے سو. لیکن 10 سال کے بعد کیا ہوا، یہ ساری چیزاں کے فرض ہو جانے کی وجہ سے، تھوڑا ٹائم کم ہو جانے کی وجہ سے لوگوں کو مشکل ہوتی رہی. اس کے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ رول کو ریلیکس کر ڈالی. ریلیکس کر ڈال کو یہ آخری آیت میں کیا بولتے ہیں کہ تو اب تمہیں اتنے لمبی رات تک تمہیں جگ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں. اللہ یہ سب بھی جانتا، اللہ یہ سب بھی جانتا تمہیں تکلیف ہوتی ہے اگر کو اللہ کو معلوم. اوکے اس کے سے تمہیں کیا کرو گے تو فقرہ ما یسر من القرآن، کہ تمہیں جتنا ہو سکے اتنا پڑھ لو قرآن، جتنا ہو سکے اتنا پڑھ لو. اوکے اور اللہ یہ بھی جانتا ہے کہ تمہارے میں سے تھوڑے لوگ بیمار ہوتے ہیں، تھوڑے لوگ جو ہے مال کی تلاش میں، معاش کی تلاش میں ملک میں سفر کرتے ہیں. تو تھوڑے لوگ یہ بیمار بھی ہوتے ہیں، تھوڑے لوگ سفر میں بھی ہوتے ہیں، یہ سب اللہ، اور تھوڑے لوگ جو ہے اللہ کے راستے میں لڑنے یعنی کہ جہاد کرنے جاتے ہیں. تو یہ سب بھی چیزیں ہیں اس کے سے اللہ یہ سب بھی جانتا ہے. اس کے سے تمہیں چھوٹ دی جاتی ہے کہ تمہیں جتنا ہو سکے اتنا قرآن پڑھ لیا کرو. رات رات گھنٹے گھنٹے 3 4 گھنٹے کھڑ کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں، جتنا ہو سکے اتنا پڑھ لیا کرو. اوکے اور وہ نہ کو عقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واقرضوا اللہ قرضا حسنا، تو تمہیں نماز بھی پڑھا کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو ہے اللہ کے راہ میں خرچ کرتے رہو، یعنی کہ جہاد کے واسطے فی سبیل اللہ خرچ دیتے رہو. اور اللہ کے راستے پہ خرچ کرے تو اسے اللہ کو خرچ دینا کر کو بولتے ہیں. تو یہ سب بھی کرتے رہو. تو یہاں پہ پورا کامپنسیٹ کرنے کے واسطے پہلے کیا کی گھنٹے گھنٹے رات کی نماز پڑھتے رہو کر کو فرض دیکھو. اب وہ فرض ریلیکس کرے اس کے سے کامپنسیشن کیا وہ یہاں میں دوسرے رقم کی عبادت بڑھاتے رہے، جیسے کہ 5 وقت کی نماز، زکوٰۃ، اللہ کے راہ کو خرچ کرنا، یہ سب بھی چیزیں کرتے رہے. تو کیا ہوتا کہ تو وہ کامپنسیشن ہو جاتا. وہ رات بھر نماز پڑھنے کی تمنا فضیلت بھی جو ہے آ جاتی آٹومیٹیکلی کر کو. ہاں اللہ عز و جل آیت میں ذکر کرتے ہیں اور آخر میں کیا بولتے ہیں کہ تو تمہیں جو کوئی بھی اچھا عمل کرتے وہ اللہ کے پاس بہت ہی بہتر طریقے سے تمہیں اس کا ریوارڈ پاتے، تو ضائع نہیں ہوتا. تو تمہیں 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں یا نہیں تو رات میں تھوڑا بہت قرآن شریف کی تلاوت کر لیتے ہیں، یا نہیں تو زکوٰۃ دیتے ہیں، یا نہیں تو مال خرچ کرتے ہیں کسی اللہ کے راہ کو. تو یہ سب بھی کرے تو تمہیں اللہ کی طرف پورا ریکارڈ ہوتا ہے، اور اس کا تمنا اجر جو ہے، اس کا بدلہ جو ہے، اس کا ریوارڈ جو ہے تمنا بہت ہی بہتر طریقے سے ملتا. تو تمہیں ضائع ہوتا ہے کر کو مت سمجھو کر کے سب بھی اللہ عز و جل آیت میں بولتے ہیں. آیت میں بول کے سب بھی کر کو لاسٹ کی آیت میں کیا بولتے ہیں کہ تو واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم. یہ سب بھی کر کو تمہیں کیا بولے تو اللہ کا نے استغفار مانگو، اللہ کا نے معافی مانگو، استغفر اللہ پڑھتے رہو کر کو بولتے ہیں. کئی کہ تو اللہ عز و جل غفور الرحیم ہے، غفور الرحیم ہے کہ تو کہتے بھی بڑے گناہ کو معاف کرنے والا اور بہت ہی نہایت رحم والا ہے کہتے سے بولتے ہیں. تو بیسیکلی کیا کہ میں سب بھی اتنا ٹریننگ دیکھو لاسٹ میں کیا بولتے ہیں، دیکھو استغفر اللہ پڑھو کہتے ہیں کہ تو کیا ٹریننگ میں کیا سب بھی بول کو کہ رات بھر تمہیں نماز پڑھنے کی ٹریننگ دی گئی. اوکے قرآن شریف ترتیل سے پڑھنے کی ٹریننگ دی گئی. اوکے اور لاسٹ آیت میں کیا ہو 5 وقت کی نماز کا حکم دیا گیا، زکوٰۃ کا حکم دیا گیا، اللہ کے راہ پہ خرچ کرنے کا حکم دیا گیا. اتنا سب بھی کرے بعد کہ تو تہجد کی نماز پڑھ کو، اتنے سبھی نماز پڑھ کو، پیسے خرچ کر کو، اتنا سب بھی اللہ کی تلاوت قرآن شریف کی تلاوت ترتیل سے کرتے ہوئے تو سب بھی کرے بعد بھی تکبر نہیں کرے جیسا او ہو میں فل اتنا کر ڈالی ہوں، میں اتنا عبادت کر ڈالی ہوں کہ سو اتنا تکبر فیل کر نہیں سکا. اللہ کا نے معافی مانگو اگر وہ بولتے ہیں آخری آیت میں.
अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। तो अल्लाह के माफी मांगो तो इतना हम्बल रहो, अपने आप को जमीन पर रखो। तुम्हें इतना सब इबादत कर डालते हैं करको तुम्हारे आसमान में नको उड़ो। तुम्हें अपने आप को बहुत बड़े तोप मत समझो। इतना सब भी करते हुए भी तस्बीह करते हुए भी अपने पैरों को जमीन के ऊपर रखते हुए अल्लाह अज़्ज़ व जल कने माफी मांगते रहो, माफी मांगते रहो, अस्तगफिरुल्लाह ज्यादा पढ़ते रहो। कैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दिन में 70 बार, कम से कम 70 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते सो, अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह का माफी मांगते सो। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम मासूम थे, क्या भी गुनाह नहीं करते थे, नबी थे, राइट। अल्लाह अज़्ज़ व जल कभी भी उनसे क्या भी गुनाह नहीं कराए, फिर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफी मांगते सो। तो अब हमें लोग आम इंसान कितने बड़े गुनहगार हैं, उजाल उठे तो गुनाह कर लेते रहते हैं, राइट। तो हम लोग और कितना ज्यादा माफी मांगना, राइट। तो हमें इतने सब भी नेकियां करे सोत नहा को, ते सब भी नेकियां करे सोत नहा को अल्लाह अज़्ज़ व जल कने माफी मांग लेते हैं ना। अल्लाह अज़्ज़ व जल गफूरुर रहीम है कहते सो। ये सूरत के मतलब यहाँ खत्म होता करने के बाद। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल के फजल और करम से अल्लाह अज़्ज़ व जल का बहुत बड़ा शुक्र है कि हमारे को ये इतने अहम सूरत का डिस्क्रिप्शन देखने का मौका अल्लाह अज़्ज़ व जल हमने दिए सो। तो ये सूरत में हमने मेन चीज दिखता सो क्या बोले तो कुरान शरीफ की तिलावत का इम्पोर्टेंस, तहज्जुद की नमाज का इम्पोर्टेंस, ओके। ये कैसा एक इंसान की जिंदगी बदला सकते, ये दो चीज़ों को इंसान जिंदगी में ला लिया तो कैसा उसकी जिंदगी बदल जाती, कहते सो हमें ज्यादातर देखने को मिला। और हमने ये भी देखने को मिला हदीसों में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाबा इकराम कुछ नहा को उनके फैमिली मेंबर्स को भी जो है ये चीज़ें करो अगर को बहुत ही स्ट्रेस करते सो। कई कतो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके फायदे क्लियरली मालूम था। उसके से जो है हम लोग में जो है हमारे निजी जिंदगी में, हमारे निजी जिंदगी में इंशाअल्लाह अजीज क्या अगर तो कुरान शरीफ का तिलावत को हमारे ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बना लेना, हमारे डेली करिकुलम में, दिनचर्या में, वो भी जो है एक हिस्से के एक अहम हिस्से के जैसा उसको भी इंक्लूड कर लेना, ओके। वो एक और जो है तहज्जुद की नमाज रात को उठ को पढ़ने की कोशिश ज़रूर करना। उससे क्या होता तो हमारे नफ्स को काबू पाने में बहुत आसानी होती। और कुरान शरीफ की तिलावत तरतील से करना, कैसे जल्दबाजी से नहीं सका, तरतील से। एक इंसान को ये जब भी कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं रहना कि अरे भाई ये आयत कब खत्म होती है, ये सूरा कब खत्म होता, करते सो टेंशन से अगर नमाज पढ़ता रहा, कुरान तिलावत करता रहा, तो वो आयत पढ़ने से उसे फायदा मंद नहीं दे सकता। जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए थे, धीरे धीरे पढ़ को, एक आयत के बाद रुक को, ओके, वो आयत को समझने की कोशिश करते हुए जब इंसान तिलावत करता था तो कुरान भी जो है उसके दिल में उतरता, कुरान भी जो है उसके दिल में उतर को उसे जो है फायदा मंद दे सकता। तो इन चीज़ों की जो है हमें इन चीज़ों के ऊपर अमल करना बहुत ही ज़रूरी है। तो इंशाल्लाह हमें कोशिश करेंगे। क्या तो फिर डाउट है तो बोलो, मैं तो इंशाल्लाह जो है क्लास खत्म करके दुआ कर लेंगे इंशाल्लाह। ओके। अस्सलाम वालेकुम भैया। हाँ वालेकुम सलाम, बोल नूरी कैसे हैं? भैया आज मैं जरा जॉइन लेट से हुई हूँ, क्या रिकॉर्डिंग पॉसिबल होता क्या भैया भेजने में? थोड़ा लाइट प्रॉब्लम थी हाँ इधर। परवान मैं समझो मैं दिखा नहीं तो मैं भी बहुत समझो क्या कि एक इमरजेंसी होकर रहती है कि नहीं तो नूरी नहीं नहीं, आके लाइट लाइट गई अभी से हाँ 1 आधे घंटे पहले आई। जरूर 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 इंशाल्लाह भेज दूँ ये मैं। कब से हाँ की सुनना कर रही हो सूरा। हाँ, अच्छा अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। जी अल्लाह भैया। सुब्हानहू व तआला और जज्बा अदा करे माशाल्लाह। जी जरूर इंशाल्लाह भेज दूँ रिकॉर्डिंग। जज़ाकल्लाह और खैर। एक मोहम्मद फरहान कर को थे, उन्हें आते ना थोड़ी दिनों से उनको वो जानते क्या, उनको कौन तो भी में जानते हैं? अस्सलाम वालेकुम जबीर भाई, वो हमारे सिस्टर। हाँ अच्छा अच्छा माशाल्लाह। हाँ होते रेगुलर थे इसके पहले, अब थोड़े क्लास से एक्चुअली हाँ हाँ, उन बोलो लोग बोलो। इंडिया को है, कश्मीर गए घूमने के लिए थी। ओह अच्छा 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 माशाल्लाह। वेरी गुड वेरी गुड, कश्मीर गए, अच्छा अच्छा। हॉल हाँ दुक्काला ना थोड़ा ठंडा रहता कश्मीर में। हाँ, उन लोग समर रेगुलर हॉलीडेज बच्चे को, इसलिए अच्छा इंशाल्लाह जरूर आके फिर वापस आ जाते हैं नेक्स्ट वीक तो ज्वाइन करते।
ضرور سے. اچھا ماشاء اللہ انشاءاللہ لیکن سلام بولا ہماری طرف سے. کہتا انہوں بہت ریگولر آتے تھے سو بہت اچھا دکھتا تھا اس لیے انہوں نام نہیں دکھتا ہے تو مجھے ایسے خیال آیا کہ تو ان کو انفارمیشن پہنچا کہ نہیں کہ کلاس ایسے چلتے ہیں اگر وہ کہتے سو فکر سے میں سچ پوچھوں میں ہماری طرف سے ان لوگوں کو سلام بولیے انشاءاللہ. ضرور بھائی ضرور. ویری گڈ اوکے ماشاء اللہ. اور کچھ تو بھی ڈاؤٹس ہے کیا کچھ تو بھی نہیں تو میں انشاءاللہ دعا کر لیتا. اوکے کیا بھی ڈاؤٹس نہیں جیسا انشاءاللہ دعا کر لے ختم کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک له الحمد وهو على كل شیء قدیر. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار. اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اوکے جزاک اللہ خیر سب لوگوں کا. جڑے سے اس کے سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ملیں گے. تب تک کے لیے انشاءاللہ اجازت چاہتا ہوں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھیا.